हवाले से वफाकी हुकूमत को बार बार खतूत लिखे, उनको याद दहानी करवाई कि लोकल गवर्नमेंट का इंतखाबात के लिए सबसे पहले जो हमने हल्का बंदियाँ करवानी है, उसके लिए जो हमारा आइन के आर्टिकल 51 में ये लिखा हुआ है कि जो सेंसिस है, हमारी मर्दमशुमारी जो है, ये कौमी असम्बली और सूबाई असम्बलियों के लिए है, लेकिन उसमें लोकल गवर्नमेंट का जिक्र नहीं था। तो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने सरकारी तौर पर वफाकी हुकूमत को कई खतूत लिखे या दहानी करवाई कि हमें जब तक लोकल गवर्नमेंट के इलेक्शन करवाने के लिए हल्का बंदी नहीं करवाएंगे, और हल्का बंदी के लिए ज़रूरी है कि मर्दमशुमारी का नोटिफिकेशन हो, और जब तक मर्दमशुमारी का हतमी नोटिफिकेशन नहीं हो जाता और उसके आइन के आर्टिकल 51 में जहाँ कौमी और सूबाई असम्बली का इंदराज लिखा हुआ है, वहाँ एक लोकल गवर्नमेंट का भी लिखा जाए, ताकि उसकी रोशनी में हम एक कानूनी और आइनी तौर पर हल्का बंदियाँ करवा सकें। लेकिन वफाकी हुकूमत ने अपनी बाज़ मजबूरियों की वजह से या नागुज़ीर हालात की वजह से उस पर कानून साजी नहीं हो सकी। ये कंवर साहब, ये जो आप प्रोसेस बता रहे हैं, ये प्रोसेस तो कि पहले मर्दमशुमारी का नोटिफिकेशन हो, तो ज़्यादा नोटिफिकेशन नहीं होगा, उसके बाद मर्दमशुमारी भी होगी, फिर उसके बाद साल एक लगेगा मर्दमशुमारी करने में, फिर उसके बाद उस मर्दमशुमारी की बुनियाद पर हल्का बंदियाँ होंगी। तो ये तो कुछ सुकून से 2.5 साल का प्रोसेस है, और 2.5 साल इस हुकूमत का टेन्योर रह गया। लेकिन कोर्ट ने तो 1 हफ्ते की मोहलत दी है इलेक्शन कमीशन को, तो क्या करेगा इलेक्शन कमीशन? चीफ इलेक्शन कमिश्नर पाकिस्तान ने सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में एक बड़ा मुस्बत जवाब दिया है, और उन्होंने इस मसले को हल करने के लिए 2 फरवरी को अपने सूबाई गवर्नमेंट की जो है ऑफिसरान बाला और इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान के जो ऑफिसरान हैं, उनका एक बड़ा हंगामी इजलास तलब करके सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के जवाब देने के लिए एक बाकायदा लाए अमल तैयार करने की कोशिश कर रहे हैं। लेकिन मेरा मतमा नज़र ये है कि ठीक है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने 2015 में भी या 2014 में भी उनके हुक्म के तहत ही लोकल गवर्नमेंट के इंतखाबात हुए और सूबाई गवर्नमेंट नाकाम हुई, और इसलिए सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने पंजाब के भी और सिंध के भी इंतखाबात करवाने के लिए वाज़ह हदायत जारी की थी। अब भी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान लोकल गवर्नमेंट के इंतखाबात के लिए सामने आई है, तो सुप्रीम कोर्ट का एहतराम करते हुए इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को इमीडिएटली फौरी तौर पर अपने हल्का बंदियों के बारे में शेड्यूल दे देना चाहिए सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को, और जो उनको रास्ते में आइनी और कानूनी मुश्किलात हायल हो रही हैं, तो उसका भी एक जो है एक मुस्बत तरीके से और वाज़ह तौर पर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के नोटिस में लाना चाहिए। अच्छा कमर, ये सवाल भी पैदा होता है कि खैबर पख्तूनख्वा ने तो नए बल्दियाती कवानीन अभी तक नहीं बनाए, जबकि जो चीफ इलेक्शन कमीशन है वो कह रहे हैं कि 18 अप्रैल को बल्दियाती इंतखाबात हो जाएंगे। सो बल्दियाती कवानीन ना होते हुए बल्दियाती इंतखाबात होना क्या ये मुमकिन है? बहरान पैदा हो रहा है, उसमें सबसे बड़ी बात यह है कि हमारी कानून साजी जो है वो नहीं हो रही, सूबों में भी नहीं हो रही, वफाक में भी नहीं हो रही। वफाक में देखो, सूबे खैबर पख्तूनख्वा में तो कानून साजी के रास्ते में कोई रुकावट नहीं है, वहाँ तो तहरीक इंसाफ की 2/3 मेजॉरिटी मौजूद है, वो जब चाहे कानून साजी कर लें। लेकिन यहाँ उनकी मुझे नज़र आ रहा है कि बदनीति है। जहाँ अगर लोकल गवर्नमेंट के इंतखाबात में अगर सूबाई हुकूमतें को रास्ते में कोई रुकावटें हायल कर रही हैं, तो ये उनकी बदनीति की मदद हो रही है ना। पहली बात यह है कि आइन के आर्टिकल 140A की शरन खिलाफ वर्जी है। आइन के आर्टिकल 140A में बाकायदा लोकल गवर्नमेंट के बारे में वाज़ह हदायत जारी की गई है कि उनको आप तमाम इख्तियारात निचली सतह से लेकर ऊपर तक उनको दे दिए जाएँ, उनको माली तौर पर, इंतज़ामी तौर पर, कानूनी तौर पर उनको इख्तियारात दिए जाएँ। लेकिन हमारे जब से 2009 से लेकर आज तक जितने भी सूबे में इंतखाबात होते हैं लोकल गवर्नमेंट के, वो आर्टिकल 140A की रूह के मुनाफी थे। बहुत बहुत शुक्रिया जी। कंवर दिलशाद साहब हमारे साथ मौजूद थे, बता रहे थे कि जनाब ना विफाक कानून साजी कर रहा है, ना सूबे कानून साजी कर रहे हैं। तो ये एक बड़ी टेंशन है और बड़ी कश्मकश है। जो प्रोसेस दिया गया है वो प्रोसेस बहरहाल बड़ा लंबा है। ज़रा हमारे पेशावर के ब्यूरो चीफ हमारे साथ हैं ज़ियाउल हक साहब, उन्हें शामिल गुफ्तगू करते हैं और उनसे जानते हैं कि अब तक हुआ क्या है। ज़ियाउल हक साहब, बहुत बहुत शुक्रिया हमें वक्त देने के लिए। ज़ियाउल हक साहब, पहले तो ये बताइएगा कि ये जो कहा जा रहा है कि जनाब सूबे जो बल्दियाती इंतखाबात हैं इनके हवाले से कानून साजी करें, कानून साजी करके इंतखाबात को यकीनी बनाएं, क्यों हो नहीं रहा ये मामला? कंटिंजेंसी कहाँ पे है?
کے پی میں جو الیکشن ہو رہے ہیں وہ کے پی لوکل گورنمنٹ ایکٹ 2013 کے تحت ابھی جس طریقے سے حکومت نے اناؤنسمنٹ کیا ہے کہ 15 ستمبر کو الیکشن کرائیں گے تو وہ اس ایکٹ کے تحت الیکشن کرا رہیں گے، پھر کرا رہے ہیں، اور 2019 میں اسی ایکٹ میں کچھ امینڈمنٹس کی گئی ہیں۔ اس سے قبل جو ہے جو ہمارے خیبر پختونخوا میں الیکشن ہوتے تھے وہ 4 ٹاؤن تھی، اب پشاور میں 7 تحصیلیں بنا دی گئی ہیں۔ اس کے علاوہ یہاں پہ ایک وزیر اعظم عمران خان کا ایک ویژن تھا کہ وہ سٹی میئر کو لے کر آئیں گے، اور جہاں پہلے ناظم اعلیٰ ہوتے تھے تو اب اس سٹی میئر کے حوالے سے بھی اس میں پلاننگ کی جا رہی ہے، لیکن ابھی اس حوالے سے فیصلہ نہیں ہوا ہے۔ جبکہ یہاں پہ یہ بتاتا چلوں کہ الیکشن کمیشن پشاور کے جو الیکشن کمیشن ہے وہ یہاں پر انہوں نے ساری ارینجمنٹ بھی مکمل کر لی ہے، حلقہ بندیوں کی فہرست بھی تیار کر لی گئی ہے، اور ابھی ان کو جو ہے تو عام کیا جائے گا، جس کے بعد اعتراضات آئیں گے۔ اور الیکشن کمیشن آف پاکستان جو پشاور کے چیپٹر ہیں ان کا یہ کہنا ہے کہ وہ لوکل گورنمنٹ الیکشن کروانے کے لیے تیار ہے، لیکن آپ کی بات یہ صحیح ہے کہ چونکہ سپریم کورٹ نے اس کا ایکشن لیا ہوا ہے تو اس حوالے سے یہ کڑوے گھونٹ کے طور پہ اس کو وہ پی رہے ہیں اور یہ الیکشن کروا رہے ہیں۔ اور اس الیکشن کی جو ڈیلے بھی ہوئی ہے وہ ڈیلے بھی اس کی جو جواز بنایا گیا تھا وہ کووڈ کو بنایا گیا تھا، اور خیبر پختونخوا اسمبلی میں باقاعدہ ایک ریزولوشن کے تحت اس الیکشن کو 1 سال تک ڈیلے کیا گیا تھا۔ اور اب جب یہ الیکشن ہو رہے ہیں تو یہ الیکشن بھی 2 فیز میں ہوں گے، پہلے نیبرہڈ کے ہوگا اور ولیج کا، اس کے بعد تحصیل کے سطح پہ یہ 2 فیزز میں الیکشن کروا رہے ہیں۔ اور اس مرتبہ اگر لوکل گورنمنٹ الیکشن ہو جاتے ہیں، ابھی بھی شکوک و شبہات پائے جاتے ہیں، تو اس مرتبہ سب سے بڑے جو حکومت کے لیے اور تمام ہمارے پاکستانیوں کے لیے بھی ایک خوشی کی یہ بات ہوگی کہ قبائلی علاقوں میں بھی لوکل گورنمنٹ الیکشن ہوں گے، لیکن اس کے لیے ابھی جو ہے حلقہ بندیاں ہونی ہیں اور اس کے حوالے سے جو ٹاؤن ہیں وہ بننے ہیں، اس حوالے سے مردم شماری بھی ہونی۔ اچھا یہ بتائیے گا ساتھ ضیاء کہ جو انتخابات بلدیاتی انتخابات جو التوا کا شکار بھی ہوئے ہیں، اپوزیشن جماعتوں کے اس حوالے سے کیا موقف ہے؟ سخت احتجاج کر رہی تھیں پچھلے 1 سال سے۔ اسمبلی میں بھی جب یہ ریزولوشن پاس کی گئی کہ اس کو ڈیلے کیا جائے تو اس وقت بھی وہ ان کا یہ کہنا تھا کہ یہ انلیگل کام ہے، کیونکہ لوکل گورنمنٹ کے جب ٹائم پورا ہو جاتا ہے تو 120 دن کے اندر الیکشن کمیشن آف پاکستان کے لیے اوبلیگیٹری ہے کہ وہ جو ہے تو وہ الیکشن کروائے، لیکن یہ الیکشن ڈیلے ہو رہا تھا اور اس پر انہوں نے سخت احتجاج کیا تھا۔ اور حکومت کے حوالے سے جب یہ ریزولوشن پاس کی گئی تھی تو اس وقت بھی ان کا یہ کہنا تھا کہ یہ بلڈوز کی جا رہی ہے اور کووڈ کو صرف اور صرف بہانہ بنایا جا رہا ہے لوکل گورنمنٹ الیکشن نہ کروانے کے لیے۔ یہ ایک احتجاج آ رہا ہے اپوزیشن کا اور وہ کہہ رہے ہیں جناب صرف بہانہ ہے۔ بہت بہت شکریہ جناب ضیاء الحق، ہمارے بیورو چیف پشاور موجود تھے، بتا رہے تھے کہ جناب اس وقت چونکہ قبائلی علاقوں میں مردم شماری بھی ہونی ہے اور اس مردم شماری کی بنیاد پہ ٹاؤنز کا تعین بھی ہونا ہے، اس کے بغیر لوکل باڈی الیکشن ہو نہیں سکتے۔ تو یہ بڑا لیکن لمبا اچھی بات ہے، پروسیس یہ بھی اس دھارے میں آ جائیں گے۔ یس، ایک چھوٹا سا بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو بات کریں گے جناب ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کی رپورٹ کا۔ ہمارے ساتھ رہیے گا۔ بریک کے بعد خوش آمدید کہتے ہیں آپ کو باخبر سویرا میں۔ اب ذکر کرتے ہیں جناب اس رپورٹ کا۔ کل رپورٹ آئی جناب ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کی اور پورے دن سوشل میڈیا پہ ٹاک شوز پہ اس رپورٹ کا ریکارڈ لگتا رہا جناب۔ حکومت نے ایز یوزول جیسی رپورٹ آئی تو کہا جی یہ رپورٹ اگر اس میں پاکستان کی ترقی میں تنزلی ہوئی ہے تو اس کا کریڈٹ کس کو جاتا ہے بھلا؟ نو سرپرائز، سابقہ حکومت کو، سابقہ حکومت کو، ہاں سابقہ حکومت کو جاتا ہے جناب۔ اور آپ کو اس سوال کے جواب میں ملتا ہے واٹر کولر، یہ آپ گھر لے کے جائیں۔ تو یہ ایز یوزول جی جب بھی کوئی برا ہوتا ہے تو حکومت کہتی ہے جی یہ سابقہ حکومت نے کوئی اچھا ہوتا کہتے ہیں یو ڈونٹ نیڈ ٹو تھینک اس، وی نو۔ لیکن جب بات کل اس پہ ہم نے دیکھا کہ شہباز گل صاحب نے بھی اس پہ ایک بیان دیا اور انہوں نے بولا ہے کہ بیسکلی یہ جو کرپشن کی جو بات کی گئی ہے یہ بیسکلی سابقہ کرپشن ہے جو کہ پیپلز پارٹی کے دور میں کی گئی ہے، جو کہ نون لیگ کی دور میں کی گئی ہے، یا یہ فضل الرحمان صاحب کا گند ہے۔ ان کا کیا کہنا تھا آپ کو سنواتے ہیں پہلے۔ 18 یا 17 میں ایک ڈیٹا پبلش ہو رہا ہے اور جو اس سے پہلے کا کلیکٹ ہو رہا ہے تے کمبختو تواڈے لیڈراں دی کرپشن دے بارے وچ گل ہو رہی ہے۔ یہ ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کی جو انڈیکس کی جو رپورٹ ہے، جو پرسپشن کی رپورٹ ہے، یہ نواز شریف اور پی ڈی ایم کے سٹیج پہ کھڑے تمام لوگوں کی کرپشن کی جو عوام میں پرسپشن ہے
اس کی رپورٹ ہے. اسی آپ کی کرتوتوں کی وجہ سے عوام نے عمران خان کو ووٹ دیا اور عمران خان آیا, اور آج آپ سب کا عمران خان احتساب کر رہا ہے. آپ بار بار اسی کرپشن کے لیے تو عمران خان سے NRO مانگ رہے ہیں. رپورٹ 2019 میں چھپی ہے, ڈیٹا اس کے اندر جو ہے وہ پرانا استعمال ہوا ہے. میں نے کہا واضح کر دوں تاکہ خامخواہ مٹھائی پر زیادہ آپ کا خرچہ نہ ہو جائے. تو گل صاحب نے یہ کہا جی 2019 کی رپورٹ ہے, حالانکہ جو کرپشن انڈیکس پرسپشن 2020 جو ہے وہ اس پہ 2020 لکھا ہوا ہے, یعنی کہ رپورٹ 2020 میں چھپی ہے. بالکل شبات, لیکن وزیر اعظم عمران خان نے جو ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل رپورٹ آئی ہے اس کا خیر مقدم کیا. انہوں نے کہا کہ بیسکلی جب یہ اس ہم رپورٹ کا اردو میں ترجمہ کرائیں گے تو ان کو پتہ چل جائے گا. لیکن آپ کو پتہ بھی, جیسے شہباز گل صاحب نے ان کا بیان آیا تو اپوزیشن جماعتوں کی جانب سے بھی اس کا بیان آیا. مرتضیٰ وہاب صاحب کہتے ہیں جناب کہ اس ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کی رپورٹ سے جو PTI کی حکومت نے جو دعوے کیے تھے ان کی کلائی کھل گئی ہے. انٹرنیشنل کی سالانہ رپورٹ شائع ہوئی ہے جس نے ایک بار پھر PTI کے جو شفافیت کے, میرٹ کے, ایمانداری کے دعوے تھے ان کی قلعی کھول دی. پچھلے 2.5 سال سے پاکستان پیپلز پارٹی بار بار یہ کہہ رہی ہے کہ یہ ایک کرپٹ حکومت ہے. یہ ایک ایسی حکومت ہے جو ATMs کانفلکٹ آف انٹرسٹ پر مبنی فیصلے کرتی ہے, وہ فیصلے کرتی ہے جو کہ ان کے اپنے دوستوں کو فائدہ پہنچاتی ہے اور عوام کو نقصان پہنچاتی ہے. حالانکہ مدیحہ بڑے سکون سے بات کی جا سکتی تھی اور کی کرنی چاہیے کہ کووڈ کے بعد کی جو صورتحال پیدا ہوئی وہ پوری دنیا کے لیے شاکنگ تھی. بہت سارے ممالک اس صورتحال کے لیے تیار نہیں تھے, ان کا سسٹم بائی پاس ہوا, جس کے نتیجے میں جب بھی سسٹم بائی پاس ہوتا ہے تو کرپشن بڑھتی ہے. بھارت کی مثال سامنے جناب 6 درجے تنزلی ہوئی ہے, 80 سے 86ویں درجے پہ چلا گیا ہے جناب, اور اس طرح دیگر دنیا کے کئی ممالک ہیں سوائے ڈنمارک اور نیوزی لینڈ کے جہاں پہ کرپشن انڈیکس پہلے بھی الحمدللہ ان کو کوئی پرابلم نہیں تھا, ابھی بھی نہیں ہے, تو وہ لوگ صاف ستھرے رہے. باقی جو ہے اوور آل جہاں جہاں کووڈ کی وجہ سے سسٹم تھوڑا سا شیکل ہوا ہے وہاں پہ اس قسم کے نتائج آنے ہیں. لیکن جو یہ کمال ہوا ہے نا کہ جی سارا سابقہ حکومت پہ, یہ بڑا عجیب ہے کیونکہ رپورٹ میں لکھا ہوا جی 18-19 کا ڈیٹا ہے. بالکل شفاعت, اور بہت ساری جگہوں پہ یہ سمجھ میں نہیں آتی. جب یہی ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کی رپورٹ جب پچھلے ادوار میں آتی تھی تو یہ کہا جاتا تھا جی جھوٹ پر مبنی ہے, لیکن اب وہی اپوزیشن جماعتیں جو کہتی تھی کہ یہ جھوٹ پر مبنی رپورٹس ہیں وہ آپ کے لیے دیکھا بھی, مطلب کس طریقے سے ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کی رپورٹ نے بتا دی کہ ابھی کی کرنٹ گورنمنٹ کتنی کرپشن کر رہی ہے, اور کرنٹ گورنمنٹ نے بھی کہہ دیا کہ مطلب کوئی سم ہاؤ ایسی پارٹی ضرور ہوتی ہے جو کہ تسلیم ہی نہیں کرتی. ڈار صاحب بیٹھے ہیں, عثمان ڈار صاحب بیٹھے ہیں. جی عثمان ڈار صاحب بہت شکریہ آپ کے لیے. پہلے تو سر یہ بتائیے, یہ گفتگو یقیناً آپ سن بھی رہے ہوں گے, یہ جو ٹرانسپیرنسی کیوں ٹرانسپیرنٹی کہہ رہے ہیں اس کو صبح سے, ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کے مطابق یہ جو پاکستان میں بدعنوانی مبینہ طور پہ بڑھ گئی ہے, 120 سے ہم 4 درجے تنزلی کے بعد 124 میں چلے گئے. سر کیا کہیں گے اس پہ؟ دیکھیں ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کے جو CPIs ہیں جو انہوں نے کیپچر کیے ہیں, جو ان کا ڈیٹا کلیکشن میتھڈولوجی ہے, پہلے تو اس میں انہوں نے کوئی فائنینشیل کرپشن کی یا قومی خزانے کو نقصان پہنچا ہو اس کی نشاندہی نہیں کی ہے. 4-5 چیزیں جو انہوں نے کور نہیں اس میں کہیں, ایک لوگوں کی, پاکستانیوں کی نہ ہی پرسیپشن نہ ہی رائے لی گئی ہے کہ گزشتہ 2-2.5 سالوں میں اگر انہیں کسی محکمانہ کرپشن کا سامنا ہو یا اپنا کام کروانے کے لیے انہیں کسی محکمے میں جا کر پیسے دینے پڑے ہوں, اس کا کوئی ذکر نہیں ہے, نہ ایسا سروے کیا گیا ہے. دوسری طرف کسی ٹیکس فراڈ کا سروے نہیں کیا گیا, کسی منی لانڈرنگ کا سروے نہیں کیا گیا, اس کے ساتھ ساتھ پرائیویٹ سیکٹر کرپشن کا اس میں سروے نہیں کیا گیا, نجائز ذرائع سے آمدن آنے کی ٹریسیبلٹی اس کا سروے نہیں کیا گیا. تو یہ جو رپورٹ ہے یہ بنیادی طور پہ فائنینشیل کرپشن کا انڈیکس پاکستان کا اوپر نہیں گیا. جو ویسے ڈار صاحب نا, مجھے وہ حکومت سے پہلے والے خان صاحب یاد آ رہے ہیں. اگر یہ خان صاحب اپوزیشن میں ہوتے اور یہ رپورٹ آتی اور پاکستان کی 4 درجے تنزلی ہوئی ہوتی, مطلب خان صاحب نے بولڈ کر دیا. میں بلکہ ڈار صاحب آپ کو بھی یاد ہوگا کہ خان صاحب بھی یہی کہتے تھے کہ جی جب کرپشن ہوتی ہے تب مہنگائی ہوتی ہے, اور دیکھ سکتے ہیں کہ آج کے دور میں کتنی مہنگائی ہے, تو کچھ ہم بھی یہاں پہ ڈاٹس کنیکٹ کر سکتے ہیں. اچھا لیکن یہ بتائیں ذرا, ہم پنجاب گورنمنٹ کے حوالے سے بات کر لیتے ہیں. پنجاب گورنمنٹ میں اگر دیکھا جائے تو سر آپ کے بڑے PTI کے جو ارکان ہیں وہ ناراض ہو گئے ہیں. وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار سے ناراض ہیں, اور نوبت یہاں تک آئی ہے کہ انہوں نے پریس کانفرنس بھی کر لی ہے. تو یہاں تک بات کیسے پہنچی ہے ویسے؟ دیکھیں ہم ایک جمہوری پارٹی ہیں, اور جمہوری پارٹیوں میں ہر کسی کو اپنی بات کہنے کا, اپنی رائے دینے کا حق ہوتا ہے, اور میں سمجھتا ہوں یہی میرے لیڈر, میرے وزیر اعظم کی سب سے بڑی خوبی ہے, وہ ہمیں سنتے بھی ہیں. اور اگر چند ارکان ہمارے ناراض ہیں
इंशाल्लाह ताला हम उनके तहफ़्फ़ुज़ात सुनेंगे, जो भी उनके जायज़ तहफ़्फ़ुज़ात होंगे वो दूर भी किए जाएंगे। और इंशाल्लाह ताला मैं आपको और कौम को यकीन दिलाता हूँ, जो पीडीएम बैंक कर रही है हमारे अराकीन पे या हमारे तादियों पे, वो नाराज़ हो जाएंगे और हुकूमत गिर जाएगी, ऐसा कुछ होने वाला नहीं है। पाकिस्तानियों ने हमें 2023 तक का मैंडेट दिया है और वज़ीर आज़म पाकिस्तान इंशाल्लाह ताला पाकिस्तानियों की उम्मीदों पे पूरा उतरेंगे और अपना परफॉर्मेंस स्कोर कार्ड लेकर 2023 के इलेक्शन में हम इंशाल्लाह ताला जाएंगे। और उस्मान डार साहब कह रहे हैं जी परफॉर्मेंस पे बात है, हम तो बात कर रहे हैं डेमोक्रेटिक वैल्यूज़ की। डेमोक्रेटिक पार्टी है, सबको अपनी बात कहने की इजाज़त है। क्या मामला इतना आसान है? क्या मामला इतना ही स्ट्रेट फॉरवर्ड है? ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा कि ये जो नाराज़ अरकान है ये सिर्फ प्रेस कॉन्फ्रेंस के हद तक महदूद रहते हैं या आगे जाके किसी दूसरी पार्टी के साथ कोई भाईबंदी भी करते हैं। सेनेट के इलेक्शंस भी तो आ रहे हैं ना शफात। लेकिन पंजाब में भी कुछ गड़बड़ है, कुछ ना कुछ तो है। तो मेरे ख्याल में यहाँ पे क्या करें, ब्रेक ले लें छोटा सा? बिल्कुल, एक छोटी सी ब्रेक की तरफ हम बढ़े, हमारे साथ रहिएगा। जी वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। और आप कह रहे होंगे भाई ये क्या हो रहा है स्टूडियो में, अभी तो मधिया और शफात जो हमें ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल की रिपोर्ट के वाले से बता रहे हो और एकदम लैंड करे मेहंदी से। तो मेहंदी से जनाब, क्योंकि आजकल पूरे सोशल मीडिया पे शफात में एक मेहंदी की बात की जा रही है और ये जो मेहंदी है जिनके हाथों पे रची है उनका नाम है बख्तावर भुट्टो जरदारी साहिबा, जिनकी हो रही है इस वीकेंड पे शादी। जी जनाब, और बख्तावर साहिबा की जो मेहंदी है वो जब आया, उसकी तस्वीरें सोशल मीडिया पे आई तो लोग बड़े हैरान हुए कि यार मतलब ठीक है मैं बारीक काम का सुना था, ये तो माइक्रोस्कोपिक काम है। तो ये ऐसी कौन सी खातून है कि जो इतना बारीक काम कर रही है मेहंदी का? बहुत एग्जैक्टली शफात, बहुत प्यारी मेहंदी लगी और जिनके हाथों पे मेहंदी लगी हमने हमारे दिल से उनके लिए बहुत सारी दुआएं, अल्लाह पाक उनके नसीब अच्छे करे। लेकिन शफात अभी जिन्होंने मेहंदी लगाई है और जिन्होंने इतनी प्यारी मेहंदी लगाई है, आज हमारे साथ वो स्टूडियोज में मौजूद है जनाब। हमारे साथ उम्मे कुलसूम, यहाँ पर हुजैफा लाठी हमारे साथ मौजूद। अस्सलाम वालेकुम उम्मे कुलसूम, कैसी हैं आप? जबरदस्त मेहंदी लगी बेस्टी। हमने कहा हम भी जरा मेहंदी लगवाएं, एक सीजन शुरू है तो हम भी क्यों ना शहीदों में अपनी भी उंगली कटवा के अपना नाम करवा ले। थैंक यू सो मच। हाँ बड़ी जबरदस्त। और ये तो बड़ा ही मतलब आपने इंतहाई नफासत के साथ इंतहाई थोड़े वक्त में, यानी तकरीबन आपको 1.25 मिनट लगा है ये पूरी मेहंदी लगाने में और बहुत ज्यादा बारीक काम कर रही हैं आप। जी थैंक यू सो मच। और जितनी आप तकलीफ दे पोजीशन में बैठी हुई थी, मतलब समझ नहीं आ रहा था आपने कैसे इतनी देर तक बैठ के इतना जो है मुझे तकरीबन मेहंदी लगाने में, जी बख्तावर जी की मेहंदी लगाने में मुझे तकरीबन 5.5-6 घंटे लगे टोटल, जो मैंने उनके हाथों और पैरों की लगाई है। अच्छा, हाउ डिड दे अप्रोच यू? आप तक पहुंचे कैसे? उनकी एक आंटी है बंटो आंटी, उन्होंने मेरा नंबर उनको दिया था। उनकी फैमिली में मैंने पहले लगाई थी, आई थिंक उनकी बहू या उनकी बेटी को मैंने लगाई थी पहले। तो उनकी मुझे कॉल आई कि है ना आपको मेहंदी लगाने जाना है, आप फ्री है इस डेट पर? तो मैं फ्री थी। तो उन्होंने कहा कि आपको एक सबीन लड़की कॉल करेगी, तो जो शायद बख्तावर जी की कजन है, उन्होंने मुझे कॉल की। यानी कि आपको ये नहीं पता था आपने मेहंदी किसको लगानी है? जी मुझे नहीं पता था। अच्छा, ओके दैट्स इंटरेस्टिंग। और कितना अर्सा हो गया आपको मेहंदी लगाने? मुझे 14 इयर्स हो गए मेहंदी लगाते हुए। मैं 14 इयर्स से लगा रही हूँ। ओके, और बड़ा यूजुअल काम है, बीइंग वेरी ऑनेस्ट, हमने भी देखे हैं बहुत सारे। मतलब वो चांद रात जब हम जाते थे लिबर्टी मार्केट में तो बेगम को जाके वो ठप्पे वाली मेहंदी लगवाने, वो दैट वाज समथिंग एल्स। वो तो खैर उसके लिए मैं माजरत भी वो करता भी शफात मसला ये भी था ना कि जगह ही नहीं मिलती थी, मतलब वेटिंग 2-2 घंटे की चांद रात। और वो ऐसे वो बनाया नक्शा, नेपाल का नक्शा बनाया और उसके बाद फारिग। लेकिन आपने इतने थोड़े से टाइम में, मतलब बेयरली यू टुक 2 मिनट्स और उसके दौरान आपने इतना बारीक काम, आपने कब से ये जो है मुझे ये गॉड गिफ्टेड है, मैंने ये सीखा नहीं है। और बस मैं यही है मेरा कि मैं देखती हूँ और मैं सोचती हूँ, जैसे बख्तावर जी की भी मैंने मेहंदी की कोई प्रैक्टिस नहीं की थी, क्योंकि मुझे कहा गया था कि बहुत थोड़ी मेहंदी लगानी है। तो मेरे जहन में यही था कि कोई सर्कल बेल ऐसे ही लगाएगी। फिर जब उन्होंने मुझे कहा कि मुझे यहाँ से लगानी है, फिर मैंने कहा कि आप मुझे बताएं आपको कैसी लगानी है। ब्रेक के बाद खुशामदीद कहते हैं जनाब बाखबर सवेरा में। मैच के दिन की पहली बॉल पड़ी और हसन अली ने गुज़िश्ता रात के नाइट वॉचमैन किशु महाराज को भेज दिया पवेलियन वापस। जनाब ये है अपडेट आपको पाकिस्तान बमुकाबला साउथ अफ्रीका
चौथे दिन का खेल जारी है। पाकिस्तान जनाब वाज़ेह अक्सरियत के साथ, वाज़ेह बढ़तरी के साथ मौजूद है, क्योंकि साउथ अफ्रीका लीड अभी ले चुका है comeback करने की पाकिस्तान से। कोशिश, हाँ। तो अब देखते हैं कि जनाब 5 विकेटें हैं साउथ अफ्रीका के पास, क्या करते हैं वो आज और क्या टारगेट सेट करते हैं पाकिस्तान के लिए। बिल्कुल शफात, मैच की सारी आपको अपडेट्स देंगे, लेकिन पहले हम नजर डाल लेते हैं टॉप स्टोरीज पे। लंबी कतार, तवील इंतजार, रेलवे की ऑनलाइन बुकिंग 3 रोज से बंद, मुसाफिर परेशान, रेलवे को यौमिया भारी नुकसान, वजीर रेलवे ने तहकीकात का हुक्म दे दिया। बासमती चावल पाकिस्तान की जोग्राफियाई शनाख्त का हामिल करार, यूरोपीय यूनियन में भारतीय दावा कमजोर हो गया, इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी ऑर्गेनाइजेशन ने फैसला सुना दिया। बच्चों को कुत्ते काटते हैं, कोई ध्यान नहीं देता, अफसरान गैर जिम्मेदार हैं, सिर्फ फंड्स खाते हैं, सिंध हाई कोर्ट का एमपीएस को कुत्ता मार मुहिम की निगरानी का हुक्म। सेनेट में हॉर्स ट्रेडिंग रोकने और शफाफियत के लिए हुकूमत सरगर्म, आइन में 3 इस्लाहात का आइनी पैकेज तैयार, अगले हफ्ते पार्लियामेंट में पेश किया जाएगा। तो जनाब ये तो आपने देखी टॉप स्टोरीज, और टॉप स्टोरीज में हमने आपको बताया कि क्या इस वक्त हालात है। मेरे ख्याल में हमारे पास कोई ताज़ा खबर भी मौजूद है जी। बिल्कुल शबाब, ताज़ा खबर ये है कि आलमी इदारा सेहत के मुताबिक आपको मालूम है कि पाकिस्तान में सालाना 35,000 लोग जो हैं वो रोड एक्सीडेंट के नतीजे में जाँ बहक होते हैं, जबकि 50,000 से ज़ायद अफराद जो हैं वो ज़ख्मी और उम्र भर की माजूरी का शिकार हो जाते हैं। और पाकिस्तान में मतलब जो हुकूमती रिपोर्ट आई उसके मुताबिक हर 5 मिनट के बाद एक ट्रैफिक हादसा होता है जिसमें कोई ना कोई शख्स जख्मी होता है या जहाँ बक हो जाता है। ट्रैफिक माहिरीन कहते हैं कि सड़कों पर 80% हादसात मोटरसाइकिल सवारों को होते हैं, और वो भी बाज़ औक़ात अपनी गफलत की वजह से। हादसात की सबसे बड़ी वजह जनाब बाइक्स में हेडलाइट्स का और इशारों का ना होना, रेयर व्यू शीशे यानी कि बैक व्यू शीशे जिनको हम कहते हैं, वो तो खैर 99% बाइक्स में मौजूद ही नहीं है। गाड़ियों में भी नहीं होते शफात, बहुत सारी तो बाइक्स Side में mirrors तो भी नहीं इट्स होते। नागुज़ीर है, लेकिन मैन्युफैक्चरर्स की तरफ से ही नहीं आते। ये एक बड़ा क्रूशियल मसला है जिसकी वजह से बाइक्स में इतने सारे हादसात होते हैं। साथ ही आपको बताएं जनाब कि बहुत सारे बाइकर्स ऐसे हैं जो कि बाइक्स मॉडिफाई करवाते हैं और ओवर स्पीडिंग की वजह से उनके साथ हादसात होते हैं। तो ये जनाब वो आदाद शुमार है जो कि शेयर किए गए। शफात, बाइक वालों के तो हादसात होते हैं, लेकिन इन बाइक वालों की वजह से दूसरे लोग भी हादसात की जद में आ जाते हैं। किसी वन व्हीलर को वन व्हीलिंग करते हुए शख्स को बचाते हुए गाड़ी एक्सीडेंट का शिकार होती है, कोई एकदम से बाइक सड़क पर निकल आए और उसकी वजह से भी उसको बचाते बचाते भी गाड़ियां जो हैं वो हादसात का शिकार हो जाती हैं। तो ये जो एकदम से कहीं ना कहीं से कभी हम चिट्ठी देखते हैं या बाइक वाले देखते हैं, इनकी वजह से बड़े बड़े हादसात होते हैं। डीआईजी कमांड एंड ट्रेनिंग कॉलेज महबूब असलम साहब हमारे साथ मौजूद हैं, हम लोग गुफ्तगू करेंगे। सर बहुत शुक्रिया आपका, आपने में वक्त दिया। सर अभी जो आदाद शुमार हमने अपने नाज़रीन के सामने पेश किए हैं वो बता रहे हैं कि ट्रैफिक हादसात में सबसे ज्यादा मोटरसाइकिल सवार जो हैं वो मुतासर होते हैं। ये बहुत सारे हादसात इनकी वजह से होते हैं। आपके पास जो वजूहात हैं वो क्या हैं? जी थैंक यू वेरी मच फॉर इनवाइटिंग। ये जो आप लोग गुफ्तगू कर रहे थे मैं सुन रहा था। 80% जो हम लोग कहते हैं कि बाइक्स एक्सीडेंट्स में इन्वॉल्व होती हैं, 80% बाइक्स वाले नहीं होते, इन्वॉल्व होते हैं। जैसे आपने बात की कि बाइक वाला जो है लेट्स से वो गलत टर्न ले लिया, उसने रॉन्ग साइड से आ गया तो उसको बचाते हुए गाड़ी का एक्सीडेंट हो गया। तो 80% जो हमारे मुल्क के एक्सीडेंट्स हैं उनमें बाइक्स इन्वॉल्व होते हैं। और दूसरी मेन वजह जो बाइक्स के एक्सीडेंट्स की है उसकी वजह यह है कि आप लोग जैसे कहते हैं कि जी मैन्युफैक्चरिंग जो कंपनीज हैं वो बैक व्यू मिरर लगाते हैं, ऐसा नहीं है, वो सब लगा के भेजते हैं। हमारे यहाँ फैशन बन चुका है कि जब बाइक ले लेते हैं तो हम उसके साथ कंफर्टेबल नहीं होते और हम वो साइड मिरर्स जो हैं, जो बैक व्यू मिरर्स हैं, वो लोग उतार देते हैं, जिसकी वजह से ज़्यादातर एक्सीडेंट्स होते हैं। उसके अलावा बाइक्स वालों की जो फेटल एक्सीडेंट्स हैं उसकी वजह यह है कि लोग हेलमेट नहीं पहनते हैं। तो हम डिफरेंट टाइमिंग्स पे इस तरह की कैंपेन्स करते रहते हैं कि लोगों को हम एजुकेट कर सकें। और मोटरवे पुलिस का हॉलमार्क यही है कि हम सिर्फ इन्फोर्समेंट नहीं करते हैं, हमारा मकसद लोगों को बेजा चलान या जुर्माने करना नहीं है, हमारा मकसद है लोगों को एजुकेट करना और लोगों की हेल्प करना। तो इसी सिलसिले में हम डिफरेंट किस्म की कैंपेन्स करते रहते हैं, सेमिनार्स करते हैं, लोगों को एजुकेट करने की कोशिश करते हैं कि लोग ऐसी चीज़ें यूज़ करें जिससे उनकी जान की हिफाजत हो सके। दैट्स इनक्रेडिबल। और आपने जैसे रेयर व्यू मिरर्स के हवाले से बात की, यस आपकी बात दुरुस्त है, बहुत सारे मैन्युफैक्चरर्स देते हैं, लेकिन जो लोग बाइक्स खरीदते हैं उनका रुझान नहीं होता और रेयर व्यू मिरर्स के हवाले से। सोशल मीडिया पे अवेयरनेस भी क्रिएट की जा रही है, लेकिन उसके बावजूद
बाइकर को नहीं पता होता कि रेयर व्यू मिरर पहले तो लगाना कहाँ है, फिर इस्तेमाल कैसे करना है। उसका जब दिल चाहता है वो किसी भी लेन से किसी भी लेन में चला जाता है, जिसकी वजह से हादसात होते हैं। इसकी अवेयरनेस के लिए क्या किया जाता है? हेलमेट का तो हम सब सुनते हैं। देखिए हम डिफरेंट हम तो चाह रहे हैं कि जी गवर्नमेंट लेवल पे ये हो कि जी जो छोटे बच्चों के स्कूल हैं उनके जो सिलेबस है उसमें ट्रैफिक रूल्स एंड रेगुलेशंस को इंट्रोड्यूस किया जाए, ताकि छोटे होते से ही आपको पता हो कि जी इनकी इंपॉर्टेंस क्या है। हम जो मोटरवे पुलिस है, इनके मोबाइल एजुकेशन यूनिट्स हैं, हम डिफरेंट स्कूलों में जाते हैं, यूनिवर्सिटियों में जाते हैं, इवन रोड पे खड़े होके रोड सेफ्टी के हम फंक्शंस करते हैं, जिससे हम कोशिश करते हैं कि लोगों को एजुकेट करें। और डिफरेंट मल्टीनेशनल कंपनीज के साथ मिलके हम इस तरह के इवेंट्स करते रहते हैं ताकि लोगों को हम अवेयरनेस क्रिएट कर सकें। लेट्स से हमारे मोटरवे पुलिस सिर्फ मोटरवे को मैन नहीं करती है बल्कि जीटी रोड को भी मैन करती है, और हमारे जो मेजर मोटरसाइकिल के इशू हैं वो जीटी रोड पे हैं, क्योंकि मोटरवे पे तो बाइक्स अलाउड ही नहीं है। तो हमारे एक साल में जो जीटी रोड पे बाइक्स के जो एक्सीडेंट हुए वो तकरीबन कोई 1000 के नजदीक थे, और उसमें तकरीबन 1000 लोगों की डेथ हुई पिछले एक साल में 2020 के दरमियान, तो विच इज क्वाइट अलार्मिंग अ नंबर। बिल्कुल सर, ये बहुत बड़ा नंबर है। और सर एक सवाल आपसे भी पूछना चाहते हैं, अक्सर आपको जो आपका हेलमेट ही है वो ही आपको अनेबल कर देता है कि आप अपने साथ जो गुजरने वाली ट्रैफिक है आप उस पर नजर रख सकें, और जैसे आपने ये बात की बाइक वाले एकदम से टर्न ले लेते हैं जिसकी वजह से बहुत बड़े हादसा भी होते हैं। तो इस हवाले से सोचें कि कुछ हमारे हेलमेट्स में भी थोड़ी बहुत तब्दीली होनी चाहिए, क्योंकि बिल्कुल ऐसा होता है ना जैसे कोई घोड़ा जो चल रहा है तो वो सिर्फ आगे देख रहा है, उसको आसपास कुछ नजर नहीं आ रहा। देखिए जो पाकिस्तान में आम लोग हेलमेट यूज कर रहे हैं वो 700 से लेके 1000 रुपए तक मिल जाता है, लेकिन जो इंटरनेशनल स्टैंडर्ड का हेलमेट है वो काफ़ी कॉस्टली है, वो अराउंड 40,000 का आता है, वो हम अफोर्ड नहीं करते, हम यूज़ नहीं करते हैं। लेकिन अगर आपने ये 1000-1200 रुपए का हेलमेट भी पहना हुआ है और आपने साथ साइड व्यू मिरर्स लगाए हुए हैं, तो आपको काफी हद तक सेफ्टी हो जाती है और आप देख सकते हैं साइड पे कि जी क्या चीज आ रही है क्या नहीं आ रही है। तो ये लोगों में अवेयरनेस क्रिएट करने की बात है, और स्पेशली जो बाइक यूजर्स हैं दे आर वेरी केयरलेस ड्राइवर्स, और उसकी वजह से बहुत ज्यादा प्रॉब्लम आता है। इस पे बहुत ज्यादा एक बड़ा मसला ये भी है सर कि बहुत सारे लोग लाइसेंस के बगैर ही बाइक पे आते हैं, अंडर एज भी होते हैं और ना उनकी लाइसेंस का रुझान है। किसी हद तक हम देखते हैं कि पंजाब के शहरों में तो है, लेकिन देहातों में तो कोई पूछता ही नहीं, और सारा वहाँ पे जो कम्यूट है वो बाइक्स पे ही होता है। तो इस हवाले से कोई अवेयरनेस क्रिएट की जा रही है? एग्जैक्टली जी, देखिए ये बड़ा सीरियस इशू है लाइसेंसिंग का, और लाइसेंसिंग मेरे ज़ाती ख्याल में सेंट्रलाइज्ड होनी चाहिए, एक लाइसेंसिंग एजेंसी होनी चाहिए। अब पाकिस्तान में बड़ा सीरियस इशू है कि आप सिंध से भी लाइसेंस बनवा सकते हैं, आप पंजाब से भी बनवा सकते हैं, आप इस्लामाबाद से भी बनवा सकते हैं, आप मोटरवे पुलिस से भी बनवा सकते हैं। तो लाइसेंसिंग जिस तरह नादरा सेंट्रलाइज्ड है, इस तरह लाइसेंसिंग को भी नादरा से लिंक होना चाहिए, एंड देयर शुड बी वन लाइसेंसिंग अथॉरिटी, ताकि लाइसेंस की इंपॉर्टेंस हो। देखिए आप जब बाहर के मुल्कों में जाते हैं तो सबसे मुश्किल काम होता है लाइसेंस लेना। नेशनैलिटी को आराम से देते हैं, लेकिन लाइसेंस वो बहुत मुश्किल से देते हैं। यहाँ पाकिस्तान में इट इज वेरी इजी टू गेट अ लाइसेंस। तो जब तक इस तरह की हम टेंडेंसीज को कर्व नहीं करेंगे, ये इश्यूज हमारे रहेंगे। नेशनल लेवल के इश्यूज हैं और इस पे नेशनल लेवल का इशू है जनाब। इसके ऊपर बिल्कुल ये बात दुरुस्त है कि लाइसेंसिंग सेंट्रलाइज होनी चाहिए, प्रोसेस होना चाहिए, और प्रोसेस से गुजरने के बाद ही लाइसेंस और रोड पे आने की इजाजत होनी चाहिए। बहुत शुक्रिया जी। महबूब असलम साहब डीआईजी कमांडेंट सिस्टम मौजूद थे जो बता रहे थे, और मेरे ख्याल में शायद हमसे बात करते हैं मुसलसल वो टीवी पे भी अपने आप को देख रहे थे, तो ऐसा लगा तो बड़े सोच के बात करें ना, यूं आंखें घुमा के बात करें। यहाँ पर एक पॉइंट ये भी ऐड करना जरूरी है, जैसे अभी हमने जब सुबह बात की मुल्तान के बच्चे फहद की जो कि 6 साल का था, लैंड क्रूजर चला रहा था, वो तो एक बहुत बड़ी गाड़ी चला रहा था जिसका काफी ज्यादा नुकसान हो सकता था। हमने देखा है कि बाइक्स पे भी छोटी उम्र के बच्चे 7 साल के 8 साल के बच्चे बाइक चलाते हैं, और पीछे उनकी बहन या उनकी वालिदा या कोई बड़ा बैठा होता है और वो इस तरह से इसको मॉनिटर कर रहे होते हैं। यहाँ पे इधर भी बड़ा हैवी फाइन करने की जरूरत है ताकि डिस्करेज किया जाए इस माहौल को कि आप नहीं अलाउ कर सकते। हमने देखा चिंची शफात लाहौर में, मतलब 12-13 साल के बच्चे चिंची ला रहे होते हैं। जब ये काम करेंगे ना उसके बाद एक रिएक्शन आएगा। अब तो खैर ट्विटर पे आ जाता है, पहले तो गरीब बंदा पे क्या करे, गरीब बंदा कितने जाए, ये पहला रिएक्शन ये होता है कि जी गरीब, भाई गरीब बंदे तू जो अपने छोटे से बच्चे को 50,000 की मोटरसाइकिल पकड़ा देता है, और गरीब बंदे तू उसको 10 रुपए पकड़ाओ और कह जा वैगन में जाओ। और शफात यही होता है जब आप गाड़ी चला रहे होते हैं ना, तो आप सबसे ज्यादा बचाने की कोशिश कर रहे होते हैं अपने आप को इन बाइकर से, और अगर खुदा ना खासा कोई ऐसा बाइकर सामने आ जाए और आप उसको हिट कर दें उसकी गलती की वजह से, क्योंकि वो कहीं ना कहीं से सामने आ गया, तभी ये बात होती थी। गरीब आदमी था ना, बाइक पे था, गाड़ी वाले ने तो देखो
रक्षे भी उतने ही रॉन्ग वे बिल्कुल करते ऐसे, हैं, बिल्कुल। उसमें भी अंडर एज ड्राइवर्स होते हैं और उसमें भी कोई लाइसेंसिंग का चक्कर क्योंकि नहीं। शफात रिक्शा ड्राइवर ने अपने साथ भी 2 लोगों को और को बिठाए हुए सवारियां भरने के चक्कर में, और नजर तो उसको आ नहीं रहा भाई कि दाएं जाने से कौन आ रहा है, बाएं जाने से कौन आ रहा बिल्कुल है। ऐसा। आगे बढ़ते हैं जनाब, और अब बात करते हैं रेलवे रिजर्वेशन सिस्टम की जनाब। वो मुकम्मल तौर पर बहाल ही नहीं हो रहा, पता नहीं क्या मसला हो गया, और उसकी वजह से नुकसान किसका हो रहा है? मुसाफिरों का और अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान रेलवे का, और जबरदस्त नुकसान हो रहा है। बिल्कुल शफात, कोई करोड़ों का नुकसान हो रहा है पाकिस्तान रेलवे के हवाले से। ये जो रिजर्वेशन के सिस्टम है ये 3 दिन से मुकम्मल तौर पे बंद पड़ा हुआ है, अभी तक ठीक ही नहीं हो रहा। मुसाफिरों की जो परेशानी इस वजह से बढ़ गई है। बैकअप के तौर पर कोई और निज़ाम है नहीं, जो सिर्फ काउंटर पर है, आप वहाँ से बुकिंग जारी रख सकते हैं, जिससे 10% मुसाफिर जी मुस्तफ़ीद हो रहे हैं। और जो ऑनलाइन बुकिंग है वो बंद होने से हमने देखा है कि रेलवे को यौमिया भारी नुकसान पहुंच रहा है। तकरीबन कोई 3-4 करोड़ का नुकसान तो अभी तक रेलवे को हो चुका हुआ है। जनाब, मुसाफिरों को कंप्यूटराइज बुकिंग के बजाय मैनुअल बुकिंग करवाने के लिए उनको लाइनों में लगना पड़ रहा है और वक्त भी ज़ाया हो रहा है। और जो वज़ीर रेलवे हैं वो कह रहे हैं कि रिजर्वेशन सिस्टम में ख़राबी की तहकीकात का हुक्म दे दिया है। रुको, तहकीकात को हुक्म दे दिया है तो मतलब अगर वो हुक्म ना देते तो क्या तहकीकात ही ना होती? सवाल है। लेकिन चले जनाब, लाहौर से हमारे नुमाइंदे मज़हर इकबाल साहब मौजूद हैं, इससे ज़रा मालूमात हासिल करते हैं। मज़हर साहब, बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए। मज़हर साहब, कब तक ये सिस्टम बहाल होगा रेलवे का? जी देखें, ये मंगल की सुबह रेलवे का जो मेन आईटी सर्वर है उसमें फ़नी ख़राबी आई थी जो ताहाल मुकम्मल ठीक नहीं हो सकी। इससे जो रेलवे का जो इंटरनेट का पूरा निज़ाम है वो मफलूज होकर रह गया। उससे अगले रोज़ यानी कि 36 घंटे बाद जो ऑनलाइन बुकिंग है, जिसको हम रेलवे रिजर्वेशन ऑफिस जाके करवाते हैं, उसको किसी हद तक पाकिस्तान रेलवे बहाल करने में कामयाब हो गया, लेकिन वो भी मुकम्मल उस तौर पे ठीक नहीं हुई। लेकिन जो दूसरा रेल का निज़ाम है, ई टिकटिंग है, फिर उसके बाद रेलवे की जो वेबसाइट है वो उसी दिन से बंद पड़ी है। रेलवे हेडक्वार्टर चूँकि लाहौर में मौजूद है, इसका 60 शहरों से ऑनलाइन रिजर्वेशन और बाकी पूरे पाकिस्तान से ई टिकटिंग की जो है वो बुकिंग होती है, वो निज़ाम मफलूज होकर रह गया। अगले दिन बहाल सिर्फ ऑनलाइन रिजर्वेशन हुई है और उसके बाद दूसरी जो है ई टिकटिंग वो बहाल नहीं हुई। रेलवे की जो वेबसाइट है www.pokrail.com वो इस वक्त कई रोज़ से बंद है। कोई पता नहीं है रेलवे में क्या हो रहा है। रेलवे हेडक्वार्टर का अपने जो दफातर हैं उससे जो इंटरनेट के ज़रिए उसका लिंकेज है वो भी ख़त्म हो गई है। तो जो रेलवे ने इंक्वायरी का हुक्म दे दिया है वज़ीर रेलवे ने, लेकिन अभी तक कुछ नहीं हुआ। इससे रेलवे को तहकीकात का उन्होंने हुक्म दे दिया है, कोई टाइम नहीं दिया उन्होंने कि भाई कब तक तहकीकात हो जानी चाहिए और जल्द से जल्द सिस्टम को बहाल करें। मतलब इतना मुसाफिर यहाँ पे परेशान हो रहा है, रेलवे स्टेशन पे रुल रहा है इस वजह से। देखिए जी, वज़ीर रेलवे ने ये कहा था कि इंक्वायरी करें, तहकीकात का हुक्म दिया, अभी तक कमेटी जो है उसका नोटिफिकेशन जारी नहीं हुआ। ये इतना बड़ा ये कोलैप्स है, इस पे तो वज़ीर रेलवे को यहाँ आके बैठ जाना चाहिए था और वो उसी दिन आके यहाँ कॉल करते कि ये मसला क्या है, क्यों हुआ। उसकी तक नोटिफिकेशन नहीं आया तहकीकात का, तो वो नोटिफिकेशन कब आएगा? और क्या जब तक नोटिफिकेशन नहीं आएगा तब तक तहकीकात भी नहीं होगी? नहीं सर, रेलवे जब तक वो प्रॉपर ऑर्डर नहीं होगा यहाँ कोई भी उसको तहकीकात शुरू नहीं करेगा, क्योंकि रेलवे का जो आईटी सिस्टम है ये पहले भी कई दफ़ा बैठता रहा है, लेकिन मामूली ख़राबी होती रही है, उसको ठीक किया जाता रहा है। फिर इनके 2 डायरेक्टर थे, एक फ़हद एक रज़ा खान, उनको उनके उहदे से पिछले दिनों हटाया भी गया था, क्योंकि ये शुरू से ही कोई प्रॉपर अच्छे तरीके से निज़ाम रेल का जो आईटी का है ये सही तरीके से नहीं चलाया जा सका। और अब चूँकि ये बड़ी ख़राबी आई है, पाक मुल्क गिर ख़राबी है, और आज आप देख लें कि 72 घंटे से ज़ायद का अरसा हो चुका है, अभी तक उसके फॉल्ट का तयन नहीं हो सका। और इस वक्त रेलवे हेडक्वार्टर अपना जितना भी उनके यहाँ पे जो ऑफिशियल ईमेल्स हैं, ऑफिशियल सारा निज़ाम इस वक्त कोलैप्स है। और ये भी इतला है कि 3 माह का जो डाटा है बैकअप वो भी गायब होने का जो है वो अंदेशा पैदा हो चुका है। तो यहाँ तो वज़ीर रेलवे को यहाँ आके बैठ जाना चाहिए था। अनबिलीवेबल। ये कोई दूसरा मुल्क होता है तो इस पे पता नहीं क्या कुछ हो जाना था, और अफसोस होता है कि किस तरह से हो रहा है। बहुत शुक्रिया जनाब, मज़हर इकबाल साहब हमारे नुमाइंदे हमारे साथ मौजूद थे। रेलवे जनाब, रेलवे का जो आईटी सिस्टम है वो पिछले 72 घंटों से डाउन है, अभी तक नोटिफिकेशन भी नहीं हुआ, वो जो है ना इन तहकीकात का हुक्म दे दिए गया। रवायती बयानात, रवायती तरीक़ाकार, नुकसान किसका हो रहा है? पाकिस्तान रेलवे का। नुकसान किसका हो रहा है? उन दावों का
बिल्कुल उन दावों का नुकसान हो रहा है, लोगों का नुकसान हो रहा है शफात, और मतलब 50% जो अफराद हैं वो कम्यूनिटीज़ के थ्रू करते हैं। तो आप देखें कि उन लोगों को कितनी मुश्किलात का सामना है, और तहकीकात का हुक्म दे दिया गया, तहकीकाती कमेटी नहीं बनी, ये बड़े अचंभे की बात है। खैर जी, आगे बढ़ते हैं और एक अहम मामले के हवाले से बात करते हैं। बासमती चावल को आपको मालूम है कि पाकिस्तान की जोग्राफियाई शनाख्त का हामिल करार दे दिया गया है, और ये एक बहुत बड़ी खबर है। जी टैग देने के इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी ऑर्गेनाइजेशन के इस फैसले से यूरोपीय यूनियन में बासमती चावल की शनाख्त पर भारतीय दावा अब कमजोर पड़ गया। जनाब मामला ये है कि बासमती चावल है पाकिस्तान का, जोग्राफियाई तौर पे 80% बासमती चावल जनाब पाकिस्तान में पैदा होता है, और इसका जो काश्त का इलाका है वो भी पाकिस्तान में है। तो भारत जनाब दुनिया में बासमती चावल एक्सपोर्ट करना शुरू हो गया। तो हमने कहा जनाब हेलो भाई किधर, व्हाट्स रॉन्ग, ये बासमती चावल हमारी प्रॉपर्टी है, ये हमारा जीआई टैग है। तो उस पे जनाब उन्होंने कहा नहीं जी, हम तो 400 मिलियन टन पता नहीं कितना जो भी वो कर रहे हैं वो हम एक्सपोर्ट कर रहे हैं, कर चुके हुए हैं, और आप जो है वो हम तो ये बासमती चावल हमारा है। अगर ये जीआई टैग पाकिस्तान को के बजाय इंडिया को मिल जाता तो पाकिस्तान से कभी बासमती चावल एक्सपोर्ट ना हो सकता। मतलब हम कितना यहाँ पर फाइनेंशियली तौर पे सफर करते, हमारा कितना बड़ा नुकसान था, जी, हमारी इतनी बड़ी जो जनाब। यूरोप के अंदर मार्केट थी वो सारी खत्म हो जानी थी, वो तो हाईजैक हो जानी थी। जी जनाब, और वो जो वेंडर बैठे हुए हैं यूरोप में, हमें उनसे परमिशन लेनी पड़ती कि जी आपकी प्रॉपर्टी हम यूज करें। तो फाइनली जनाब डिसीजन हमारे हक में आ गया, शुक्र अल्लाह का, देर आयत दुरुस्त आयत। लेकिन हमारे एक्सपोर्टर्स अभी तक क्या कर रहे थे, वो क्यों नहीं बड़ी बर्बाद अलार्मिंग जागे? सिचुएशन थी, बड़ी कि पहले क्यों नहीं अलार्म हुए तमाम तर सूरत हाल को लेकर। बिल्कुल जी, अब्दुल कयूम पराचा साहब, चेयरमैन राइस एक्सपोर्टर्स ऑफ पाकिस्तान एसोसिएशन हमारे साथ मौजूद थे। इसलिए जरा ये बताइएगा कि बासमती चावल की जो ये जीआई टैगिंग हो गई है फाइनली, तो कितना बड़ा हमारे लिए एक बूस्ट है राइस एक्सपोर्ट के लिए, बचत होगी? जीआई एक ज्योग्राफिकल इंडिकेशन को बोलते हैं, यानी किसी खास खित्ते की कोई पैदावार जी, या उस एरिया के में कोई कारीगर जो या हुनरमंद कोई चीज़ बनाते हो जो उसी के नाम से मशहूर हो, और उसका फ़ायदा पहुंचाने के लिए उन किसानों को सर मेरा सवाल सर ये है, ये जो जीआई टैगिंग हो गई है, हमें मिल गई है फाइनली, तो राइस एक्सपोर्ट्स की बचत हो गई है, कितनी बड़ी कामयाबी है? तकरीबन लगभग 20 साल हो गए जब से हमारे एक्सपोर्टर्स इस बात का मुतालबा करते रहे हैं कि जीआई का कानून बन जाना चाहिए, और उस कानून के तहत जीआई बासमती को एज ए जीआई रजिस्टर हो जाना चाहिए। तो ये अब कानून बन गया, और सबसे पहला प्रोडक्ट जो इस जीआई कानून के तहत रजिस्टर किया गया वो बासमती चावल है। तो आप अंदाज़ा लगा लीजिए भी ये कितनी बड़ी कामयाबी है। तो बहरहाल इसमें बहुत सी कोशिशें हैं, बहुत सी काविशें हैं हमारे दोस्तों की, और यकीनन गवर्नमेंट का भी इसमें बहुत बड़ा किरदार है, उन्होंने हमारी हेल्प की है और हम इस स्टेज तक पहुंचे। पराचा साहब, जी टैगिंग के बाद अब पाकिस्तान के बासमती चावल की बरामदात को कितना फ़ायदा पहुंचेगा? फ़ायदा पहुंचेगा ज़रूर इंशाल्लाह। ज़ाहिर है हमारे राइस की, बासमती राइस की एक जब जीआई प्रोडक्ट होगा तो ये किस्म का समझिए सर्टिफाइड प्रोडक्ट होगा कि यार ये बासमती जा रहा है, और कोई दूसरा इसको बासमती के नाम से नहीं बेच सकता। वैसे भी हमें एज है ऑलरेडी अल्हम्दुलिल्लाह सो फार, और इंशाल्लाह रहेगा बासमती के अंदर इंडिया के ऊपर, यूरोपियन यूनियन में और बाकी मुल्कों में भी इसका इम्पेक्ट हमें नज़र आ रहा है अच्छा ही होगा कि पेस्टिसाइड रेजिडुअल्स जो हैं वो हमारे मुल्क के हमारे चावल में कम हैं और इंडिया में ज़्यादा हैं। तो इसके टैगिंग होने के बाद यानी जीआई के प्रोडक्ट ये बनने अच्छी के बात बाद है जी कि इस जीआई टैगिंग से कम जो हमारा प्रोडक्ट है बासमती का बासमती मट्टी की खुशबू, ये बासमती जो हमारा प्रोडक्ट है जो कि 80% हम एक्सपोर्ट कर रहे थे पूरी दुनिया में, फाइनली उसका टैग भी अब हमारा हो गया, विच इज़ अ वेरी गुड थिंग। मेरे ख्याल में शायद अब आगे के लिए वो जो लॉबिंग हो रही थी सारी और वो जो पाकिस्तानी एक्सपोर्टर्स को कटाने की कोशिश हो रही थी उससे बचत हो गई। और आगे के लिए हम अपनी आंखें भी और कान भी खुले रखेंगे यूरोपियन मार्केट में। छोटी सी ब्रेक की तरफ हम जा रहे हैं, ब्रेक से जब वापस आएंगे मैच के हवाले से आपको अपडेट देंगे, हमारे साथ रहिएगा।
بریک کے بعد جناب خوش آمدید کہتے ہیں آپ کو باخبر سویرا میں. آج جناب وزیر اعظم عمران خان صاحب جا رہے ہیں ساہیوال, تو وہاں پہ ان کی کیا مصروفیات ہوں گی, کیا کچھ ہوگا, ہمارے نمائندے عبدالقادر ہمیں بتا رہے ہیں اس حوالے سے. وزیر اعظم عمران خان اب سے کچھ دیر بعد ساہیوال کا ایک روزہ دورہ کرنے والے ہیں. اس دورے میں ان کے ہمراہ وزیر اعلیٰ پنجاب, گورنر پنجاب اور ان کے معاون خصوصی عثمان ڈار بھی ہوں گے. اس دورے کے دوران شہر کے ترقیاتی معاملات کے لیے 18 ارب روپے کا ترقیاتی پیکج اناؤنس کیا جائے گا, لیکن اس کے ساتھ ساتھ ملک بھر کے کسانوں کے لیے ایک بہت ہی زبردست منصوبہ وزیر اعظم عمران خان شروع کرنے جا رہے ہیں کامیاب کسان پروگرام کے نام سے. یہ منصوبہ کامیاب جوان پروگرام کے بینر تلے ہی شروع کیا جائے گا, لیکن اچھی بات یہ ہے کہ وہ کسان جو اپنا زرعی شعبے میں کام جاری رکھنا چاہتے ہیں لیکن حکومتی سرپرستی اب تک ان کو حاصل نہیں تھی, اس بار حکومت ان کو اپنی سرپرستی میں نہ صرف مالی بلکہ تکنیکی مدد بھی فراہم کرے گی. آج وزیر اعظم عمران خان یہ ٹریکٹرز نوجوان کسانوں میں تقسیم کریں گے. وہ کسان جو کامیاب جوان پروگرام کے تحت قرض حاصل کرنا چاہتے تھے اپنے زرعی شعبے کو آگے بڑھانے کے لیے, اور وہ جوان جو کامیاب ہوئے ہیں اس سلسلے میں, ان کو آج یہاں پر بلا کر یہ ٹریکٹرز ہینڈ اوور کیے جائیں گے. تو کچھ دیر بعد اسلام آباد سے روانہ ہوں گے اور یہاں پر پہنچیں گے. ان کے آنے سے پہلے سرکٹ ہاؤس میں تمام تر انتظامات مکمل کر لیے گئے ہیں. اب انتظار ہے وزیر اعظم کے یہاں پہنچنے کا, جس کے بعد باضابطہ تقریب شروع ہو جائے گی. بہت شکریہ عبدالقادر, ہمارے نمائندے ہمیں تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے. اور کسان خوشحال ہوگا تو پاکستان خوشحال ہوگا, اور پاکستان خوشحال ہوگا تو ترقی کی مناظر جلدی سے طے کریں گے. اور ہم ذرا بات کر لیتے ہیں ایک ایسے میچ کے بارے سے جس میں لگ رہا ہے اس میں ہم ترقی کرنے والے ہیں. مطلب ہم کرکٹ کی بات کریں, اسپیسیفکلی فواد عالم کی پرفارمنس کے بعد شفاعت انٹرسٹ بڑا بڑھ گیا جناب. پاکستان اور جنوبی افریقہ کے درمیان جو ٹیسٹ میچ جاری ہے جس کو آج چوتھا روز ہے, اور مہمان ٹیم نے ہم آپ کو بتائیں کہ پاکستان کے خلاف 29 رنز جو ہے نا اس پہ کی جو معمولی برتری ہے نا وہ حاصل کر لی. 29 رنز. اب میں آپ کو بتاؤں, مطلب ہمارا پروڈیوسر اتنا ظالم ہے کہ وہ چاہ رہا ہے کہ ہم میچ کی اپڈیٹ دیں, لیکن وہ اسٹوڈیو میں میچ نہیں دکھا رہا. آپ اندازہ کریں خواتین و حضرات, اب دونوں سائیڈ پر آ گئے, یہ اب کہہ رہا ہے, یہ اب اس نے دیا ہے جناب. تو 199 پہ 6 کھلاڑی آؤٹ ہو چکے ہیں جناب, اور حسن علی 1 وکٹ انہوں نے حاصل کیا آج میچ کے شروع میں. پہلے دن پہ, آج چوتھے دن پہ پہلی بال انہوں نے کی, اس میں انہوں نے جو ہے پہلی وکٹ لی. اور اس وقت جناب 6 کھلاڑی ساؤتھ افریقہ کے پویلین لوٹ چکے ہیں. لگتا یہی ہے کہ ساؤتھ افریقہ 150 رن سے زیادہ کی لیڈ نہیں دے پائے گا, اور اگر ایسا ہوا تو پاکستان کے لیے بڑا آسان ہوگا کل کے دن میں سکون سے 150 رن چیز کرنا. بالکل شفاعت, اور اسی میچ کے حوالے سے جانے کے ہمارے نمائندے خصوصی ہمارے سینئر سپورٹس جائد ہاشمی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. ہاشمی صاحب السلام علیکم, صبح بخیر. ہاشمی صاحب کیا لگ رہا ہے جو ابھی جس طریقے سے آج کے میچ کا آغاز ہوا ہے, آج کا دن کیسا گزرے گا؟ بہت اچھا آج کے دن کا آغاز ہوا. پہلی ہی گیند پر دن کی مہاراج آؤٹ ہو گئے, اس کے بعد جنوبی افریقہ کے کپتان کوئنٹن ڈیکاک صرف 2 رن بنا کر آؤٹ ہو گئے. تو آج یاسر شاہ کا دن ہے, دوسرے اسپنر نعمان علی بھی آؤٹ کریں گے. پاکستان آج کے دن ہی یہ میچ جیت جائے گا, اور اچھا ہوگا کہ اگر چوتھے دن ہی ختم ہو جائے میچ, اس لیے کہ جنوبی افریقہ کے پاس اب کوئی ایسے مستند بیٹسمین نہیں ہے. اور اگر تو کہیں یہ لیڈ خدا نہ خواستہ 150 سے اوپر کی ہو گئی تو پھر پاکستان کے لیے تھوڑا فائٹنگ ہو جائے گا, مشکل بھی ہو جائے گا. تو کوشش یہی ہونی چاہیے پاکستان کی کہ 100 کی لیڈ کے اندر آؤٹ کر لیں جنوبی افریقہ کو, اور آج ہی میچ جیت جائیں. یہ آپ نے بڑی اچھی بات کہی ہے. اگر ویسے تو آپ کی جتنی بھی پیش گوئیاں ہیں, بھوشیہ وانیاں ہیں, وہ سب کی سب درست ثابت ہوتی ہیں. یہاں بھی مان لیتے ہیں کہ اللہ کرے آج یہ میچ ختم ہو جائے, لیکن جو پچ کا بیہیویئر ہے, کل ٹی کے سیشن سے پچ نے ان ایون باؤنس دینا شروع کیا تھا, اور اس پہ بڑا مشکل ہو گیا تھا. افسوس ہو رہا تھا کہ جنوبی افریقہ کے بیٹسمین یہ کھڑے ہوئے کیسے ہیں. آج بھی ڈے میں دیکھ رہے ہیں جناب, باؤنس جو ہے وہ ان ایون ہے, اور جیسے جیسے سورج نیچے جاتا جائے گا پچ کا بیہیویئر ایگریسو ہوتا جائے گا. آپ کو لگتا ہے پاکستانی ٹیم کو اگر ٹی میں بیٹنگ ملی تو مشکل ہوگی؟ وہی جیسے میں نے شفاعت کہا نا کہ اگر 150 رن کے اوپر کی برتری ہو گئی خدا نہ خواستہ جنوبی افریقہ کی, تو پھر پاکستان کو مشکل ہوگا. پینک بھی ہو جاتے ہیں پاکستان کے بیٹسمین, اور جہاں ان کو یہ لگتا ہے کہ 150 رن ہمیں بنانے ہیں چوتھی اننگز میں, تو وہ تھوڑی سی ایکسٹرا آرڈنری ایفرٹ کرنے کے چکر میں جاتے ہیں اور اس میں آؤٹ ہوتے چلے جاتے ہیں. تو اور جہاں تک آپ نے پچ کی بات کی, تو پاکستان اپنے ہوم ایڈوانٹیج کو حاصل کر رہا ہے. ہم جب بھی جنوبی افریقہ جاتے ہیں, یہاں سے گیندیں گزر رہی ہوتی ہیں, ڈوین اولیور 3 ٹیسٹ میچوں میں آؤٹ کر دیتا ہے, اور ہمارے بیٹسمینوں کو وہاں پہ مشکل ہوتی ہے. وہ جو ہماری فرسٹ اننگ میں ہمارے ٹاپ آرڈر کے ساتھ ہو, مجھے اس کا ڈر لگ گیا. یہ تو بھلا ہو فواد کا کہ اس کو اور اظہر علی کا کہ جنہوں نے ایک بڑی لمبی پارٹنرشپ دے دی, ورنہ تو ڈر لگ گیا تھا جب 27 میں 4 آؤٹ ہوئے تھے. بالکل ٹاپ آرڈر ناکام ہوا تھا, اور وہ فاسٹ بالر رباڈا نے آؤٹ کیے تھے پہلے 2, تو مشکل ہو جاتی ہے ذرا سے ہمارے ٹاپ آرڈر کو. لیکن فواد کی اننگز کی کیا بات ہے, اس نے ثابت کر دیا کہ اس کے ساتھ جو 10-11 سال میں پرابلم ہوا اسے سلیکٹ نہیں کیا گیا, اس کی ٹیکنیک کے اوپر باتیں کی گئی, اس نے سب
सब नाक़िदीन को सबको चुप करा दिया और लोग ये कह रहे हैं कि टेक्निक क्या, जो जिस टेक्निक से भी आदमी खेले रन बना रहा है तो वो टेक्निक बुरी नहीं है, अच्छी है। चलें जी, शाहिद साहब उम्मीद करते हैं कि बैटिंग की हद तक तो अगर हम लोगों ने परफॉर्म कर दिया है तो बॉलिंग भी आज कोई जादू दिखा दे। इस वक्त भी बताते चले जनाब, यासिर शाह 4 विकेटें दे चुके हैं और बड़ी स्माइली दे रहे हैं। शबात हम तो देख रहे हैं वो बैट्समैन को जिस तरीके से स्माइली दे रहे हैं ना, ऐसा लग रहा है कुछ विकेट यासिर शाह का कह रहे हैं आज आप दिन है, साउथ अफ्रीका में कोई ऐसा बॉलर है जो हमारे लिए परेशानी का सबब बन सकता है? शफा, जब बॉलर देखते हैं ना कि 70-80 रन का टारगेट है तो वो उनके हौसले भी पस्त हो जाते हैं। हाँ, अगर फाइटिंग एबिलिटी है तो उनके पास कगिसो रबाडा है जो कभी भी नहीं चूकता। 2014 का जूनियर वर्ल्ड कप भी उसने साउथ अफ्रीका को पाकिस्तान के खिलाफ जितवाया था। जूनियर वर्ल्ड कप के फाइनल में पाकिस्तान साउथ अफ्रीका आए थे और रबाडा उस मैच का मैन ऑफ द मैच था। तो लेकिन जब ज्यादा स्कोर नहीं होता, ज्यादा बड़ा टारगेट नहीं होता तो कोई बॉलर इतनी जो है अग्रेसिव बॉलिंग नहीं कर पाता कि मैच जीत पाए। चलें जी, उम्मीद करते हैं अल्लाह खैर करे कि ये साउथ अफ्रीका की टीम जो है वो कोई बड़ी लीड ना ले सके। वैसे भी मैच में कोई ज्यादा कॉन्फिडेंट नजर नहीं आ रहे। बहुत बहुत शुक्रिया जी, शाह हमारे साथ मौजूद थे। और अब एक बड़ी खबर शामिल करते हैं। बिल्कुल शफात, हम जरा बात करेंगे सरकारी स्कूल और कॉलेजेस के हवाले से, जो कि अभी 18 जनवरी को हमने देखा जैसे बड़े जो कॉलेजेस खुल गए, जो बड़ी जमातों के लिए जो स्कूल खोले गए थे वो स्कूल खोले गए। लेकिन उसके बाद ये देखा कि कराची के सरकारी कॉलेजेस में जो कोरोना के केसेस हैं उनमें इजाफा हुआ है। सर सैयद कॉलेज अमले में कि 60 अफराद में कोरोना वायरस की तस्दीक हुई है। 18 जनवरी से आपको याद है जैसे 9वीं 10वीं 11वीं और 12वीं जो जमात की जो तदरीस का अमल था उसका आगाज़ हुआ था। तो अब ये देखना पड़ेगा कि आगे क्या करना पड़ेगा, क्योंकि अभी 1 फरवरी से तो शफात बाकायदा तौर पर तमाम तो स्कूल्स खोल दिए जाएंगे। अभी तो ऑनलाइन क्लासेस हो रही थी। हमारे नुमाइंदे अनवर खान हमारे साथ मौजूद हैं। अनवर, अभी स्कूल बाकायदा तौर पे खुलने बाकी हैं और केसेस का ये आलम है, क्या वजह सामने आ रही है? जी देखिए, बुनियादी तौर पर जो सूरत हाल सामने आई है वो SOPs को मुकम्मल तौर पर नजरअंदाज किया गया। इसके नतीजे के अंदर कोरोना केसेस अब खतरनाक हद तक सामने आए हैं। कराची के अभी सिर्फ 4 कॉलेज के अंदर महकमा सेहत की जानिब से कोविड-19 के टेस्ट किए गए हैं। सर सैयद गर्ल्स कॉलेज 59 अफराद में कोरोना वायरस की तस्दीक हुई है। इसके साथ साथ सर सैयद गर्ल्स कॉलेज की अगर सूरत हाल का जायजा लिया जाएगा तो वहाँ भी 130 अमले के कोविड टेस्ट किए गए थे, 59 पॉजिटिव आए हैं। शहीद मिल्लत गर्ल्स कॉलेज के अमले के 21 अफराद ऐसे हैं कि जिनमें कोविड-19 की तस्दीक हो चुकी है। दिल्ली कॉलेज के अंदर 3 अफराद कोविड पॉजिटिव है। आगा खान गवर्नमेंट कॉलेज की खातून प्रोफेसर भी कोविड का शिकार हो चुकी हैं। और इससे कबल जो है गवर्नमेंट रियाज गर्ल्स कॉलेज के अमले के 21 अरकान कोविड का शिकार हुए थे। स्कूल इंतजामिया के मुताबिक गवर्नमेंट गर्ल्स कॉलेज की जो अमला है वो 10 की तस्दीक कर रहे हैं, वहाँ पे 10 अफराद कोविड का शिकार हुए हैं। महकमा सेहत की जानिब से तमाम रिपोर्ट कॉलेज को अरसाल कर दी गई है। तमाम सूरत हाल इसलिए खतरनाक है कि कोविड-19 के केसेस रिपोर्ट होने के बावजूद मुताल्लिका कॉलेजों को सील नहीं किया गया है, क्योंकि फैसले थे वफाकी सूबाई हुकूमतों के। मतलब 50 से ज्यादा अफराद में कोरोना पॉजिटिव जो केसेस सामने आ रहे हैं, लेकिन उसके बावजूद ये यूनिवर्सिटी सील नहीं की जा रही, कॉलेजेस बंद नहीं किए जा रहे। ये बड़ी खौफनाक बात है और जो नंबर सामने आ रहे वो काफ़ी ज़्यादा खौफनाक है। बहुत शुक्रिया जी, अनवर खान हमारे नुमाइंदे हमारे साथ मौजूद हैं। और शफात, अभी ये हम देख रहे हैं कि ये 11वीं 12वीं 9वीं 10वीं जमात के तालिब इल्म हैं जिनको SOPs का पता भी है और SOPs पे अमल दरामद कैसे करना है ये भी पता है और सूरत हाल कितनी संगीन है ये भी पता है। उसके बावजूद मुझे ये अफसोस हो रहा है कि अब ये बच्चों का जितना तालीम का हर्ज हो गया है, अगर हम दोबारा स्कूलों की बंदिश की तरफ जाते हैं ये बच्चे क्या करेंगे? बिल्कुल 1.25 साल ऑलरेडी जनाब बच्चे वेस्ट कर चुके हैं और SOPs पे हम अमल दरामद नहीं करें, कोरोना के केसेस बढ़ रहे हैं। आगे बढ़ते हैं जनाब, और सिंध के हवाले से जब हम बात करते हैं, सिंध की सेहत के हवाले से, तो एक और बड़ा मसला सामने आता है जनाब, और वो है आवारा कुत्तों के काटने के वाक़यात, जो न सिर्फ ये कि सिंध में, पंजाब में भी है, खैबर पख्तूनख्वा में भी है। लेकिन ज़रा इस हवाले से आपको बताते चलें कि सिंध हाई कोर्ट ने इस हवाले से इन वाक़यात की रोकथाम के लिए एक हुक्म जारी किया है। बिल्कुल शफात, और हिदायत की है कि MPS सिंध में कुत्ता मार मुहिम की निगरानी करेंगे। और सखर बेंच में अदालती समाअत के दौरान अदालत ने भरमी गजार करते हुए कहा कि मासूम बच्चों को कुत्ते काटते हैं और कोई इस हवाले से ध्यान भी नहीं देता। सरकारी अफसरान सिर्फ
آنے والے فنڈز کھاتے ہیں, اپنی ذمہ داری کوئی پوری نہیں کر رہا. اس سے پہلے عدالت نے آوارہ کتوں کے کاٹنے سے متعلق کیس کا فیصلہ سناتے ہوئے متعلقہ میونسپل افسر کے خلاف مقدمہ درج کرنے کا حکم بھی دیا تھا. لیکن کیا کچھ کیا گیا اس کے بعد, یہ جانیں گے اپنے بیورو چیف سکھر لالا اسد پٹھان سے. لالا بہت شکریہ کہ آپ نے وقت دیا. لالا یہ بتائیے گا کہ پہلے بھی اس حوالے سے ہم نے دیکھا تھا کہ بڑا سخت فیصلہ آیا تھا کہ اگر کسی بھی علاقے میں کتے کاٹنے کا کیس سامنے آتا ہے, آوارہ کتے کاٹنے کا کیس سامنے آتا ہے, تو جو وہاں کا میونسپل افسر ہے اس کے خلاف کارروائی کی جائے گی. کچھ کارروائی بھی کی گئی ہے, الٹا ہم نے دیکھا ہے تو کیسز تو بڑھ گئے ہیں مزید. جی بالکل, عدالت جو کل ہائی کورٹ میں یہاں پر پیشی ہوئی تھی کتا مار مہم کے حوالے سے, اس میں جو رپورٹ سبمٹ کی گئی ہیں سکھر ڈویژن اور لاڑکانہ ڈویژن کے مختلف اسپتالوں کی جانب سے, تقریباً 7,000 کیسز جو ہیں وہ رپورٹ ہوئے ہیں, جس میں کتوں نے عام انسانوں میں, جس میں بچے بھی شامل ہیں, خواتین بھی شامل ہیں, بوڑھے بھی شامل ہیں, ان کو کاٹا ہے اور اس سے وہ کتوں کے اس کاٹنے سے وہ متاثر ہوئے ہیں. تو 7,000 لوگ جو ہیں گزشتہ 4 ماہ میں متاثر ہوئے ہیں. کورٹ میں یہ رپورٹ سبمٹ ہوئی ہے, جس پر کورٹ نے بہت زیادہ جو ہے وہ تشویش کا اظہار کیا اور کہا کہ ہم نے بارہا حکم دیا ہے آپ کو کہ اس پہ FIRs درج کی جائیں میونسپل کارپوریشن کے ان افسران کے خلاف جو کتا مار مہم میں حصہ نہیں لے رہے ہیں یا اس کا حصہ نہیں بن رہے ہیں. تو جس پر پولیس نے ان کو بتایا کہ بہت سارے مقدمات درج کیے گئے ہیں. جی کوئی اندازہ کہ کب تک یہ مہم شروع کی جا سکے گی اور کب تک یہ واقعات کنٹرول میں لائے جا سکیں گے؟ دیکھیں جی, مہم تو کافی عرصے سے سرکاری کاغذات کے مطابق تو جاری ہے اور عدالتی رپورٹس جو وہاں پر مہیا کی جاتی ہیں اس میں بھی مہم جاری ہے, مگر عملی طور پر مہم جو ہے وہ ناکامی کا شکار ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ میونسپل کارپوریشن سکھر ہو یا دیگر بلدیاتی ادارے ہوں, ان کی جانب سے کتا مار مہم پر جو پیسے رکھے گئے ہیں, جو فنڈز رکھے گئے ہیں, وہ بالکل ہی قلیل ہیں. یعنی 30-40 ہزار روپے ایک ماہ کے لیے رکھے گئے ہیں. اس میں جو کتا مار مہم کا جو انچارج ہے, ٹیم کا انچارج ہے, اس نے اس میں گوشت بھی خریدنا ہے, زہر بھی خریدنا ہے اور اس میں کنونس بھی کرنا ہے, مختلف علاقوں میں جانا بھی ہے اس کنونس کے ذریعے. تو وہ سارے اخراجات 30-40 ہزار روپے ایک مہینے میں وہ پورے نہیں ہو پاتے. اچھا, وہ جو آیا تھا, بات ہوئی تھی کہ جناب ان کتوں کو پکڑا جائے گا, ان کو کیسٹریٹ کیا جائے گا اور اس کے بعد ان کو واپس چھوڑ دیا جائے گا, وہ اس ایشو کا کیا ہوا؟ دیکھیں جی, وہ ایشو تو صرف ایک بیانات کی حد تک ہی رہا اور بیانات کی حد کے بعد وہ ختم ہو گیا, کیونکہ سندھ حکومت میں 2 قسم کے تھاٹ نظر آئے. ایک یہ کہ عدالتی احکامات پر جو ہے وہ کتوں کا خاتمہ کیا جائے, اور دوسرا تھاٹ یہ تھا کہ نہیں, کتوں جانوروں کو نہیں مارا جانا چاہیے بلکہ ان کی کہیں افزائش کی جائے. افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ یہاں پر تو پاکستان میں اور میں بات کروں سندھ میں, تو یہاں پر مجموعی طور پر بہت بڑی تعداد میں غریب لوگوں کو 2 وقت کی روٹی مہیا نہیں ہو پاتی, تو وہاں پر کتوں کے لیے شیلٹر ہوم کس طرح بنایا جا سکتا ہے؟ لیکن لالا یہ بڑی تشویشناک بات ہے کہ اس حوالے سے ان کو بجٹ بھی دیا گیا, لیکن جیسے حلیم عادل شیخ صاحب بھی سامنے آئے, انہوں نے اس حوالے سے پریس کانفرنس بھی کی کہ جو بجٹ دیا گیا تھا ان کتوں کو, جیسے شفاعت بات کر رہے تھے, کیسٹریٹ کرنے کے لیے, نیوٹر کرنے کے لیے, وہ بجٹ بھی سم ہاؤ کھا لیا گیا. لیکن اب آئی ہوپ جب MPS کو اس حوالے سے انوالو کیا گیا ہے تو کوئی نہ کوئی ایکشن ضرور لیا جائے گا, کیونکہ جو ویکسینیشن جو اویلیبل ہونی چاہیے ریبیز کے حوالے سے وہ بھی ہمارے پاس نہیں ہے. آوارہ کتوں کا کیا کرنا ہے, جو کہ نہ صرف سکھر میں بلکہ کراچی کے بڑے بڑے ایریاز میں بھی آپ دیکھیں گے کہ آوارہ کتے بڑی تعداد میں موجود ہیں, لیکن کچھ نہیں کیا جا رہا. ملک کے کون سے حصے میں نہیں ہے آوارہ کتے, لیکن اس کا کوئی سولوشن نہیں ہے ہمارے پاس, نہ کوئی میکینزم بنا پاتے ہیں, نہ کوئی سولوشن سارٹ آؤٹ کر پاتے ہیں. ہم امید کرتے ہیں جی کورٹ کے بعد کوئی صورتحال تبدیل ہو. بہت شکریہ جی. لالا اسد پٹھان ہمارے بیورو چیف سکھر ہمارے ساتھ موجود ہے. خواتین و حضرات, اب یہاں پہ لیتے ہیں ایک چھوٹا سا بریک, ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. سینٹ انتخابات میں شفافیت اور خرید و فروخت روکنے کے لیے حکومت نے آئین میں 3 اصلاحات کا آئینی پیکج تیار کر لیا ہے اور اگلے ہفتے اس پیکج کو پارلیمنٹ میں بھی پریزنٹ کر دیا جائے گا. وزیر اعظم کے مشیر ہیں جناب بابر اعوان صاحب, وہ کہتے ہیں کہ یہ اس مقصد کے لیے ہم کوشش کر رہے ہیں کہ سینٹ کے انتخابات شفاف ہوں. تو آپ کو پتا ہے کہ سینٹ کے انتخابات میں جو اس وقت تک سیناریو ہے, ہم انشاءاللہ کچھ دن میں اس کے حوالے سے ایک رپورٹ بھی آپ کے سامنے جلد تفصیلی پیش کریں گے. تو جو سینٹ کے انتخابات ہیں ان میں جو سیناریو ہے وہ کافی حد تک جو حکمران اتحاد ہے اس کے فیور میں جا رہا ہے, اور سب سے بڑا جو لوز کر رہی ہے, جو سب سے بڑا جن کو نقصان ہو رہا ہے وہ PMLN ہے.
ان کے ابھی 30 سینیٹرز ہیں جن میں سے 17 ریٹائر ہونے والے ہیں, تو ان کے لیے تو صورتحال بہت ہی عجیب و غریب ہے. لیکن اس کے باوجود جناب حکمران اتحاد کہہ رہا ہے کہ نہیں جی ہمیں, although they know that they are winning, اور ان کی کچھ جو ہے وہ جو ہے نا ان کے فیور میں جا رہے ہیں, odds نمبرز ان کے فیور میں ہیں, لیکن وہ کہہ رہے ہیں اس کے باوجود we want to set a precedent, ہمیں ایک ایسا سسٹم طے کرنا ہے جو کہ آئندہ آنے والے سارے انتخابات کو بھی ٹرانسپیرنٹ رکھے. کیونکہ شفاعت دیکھیں شو آف ہینڈ تو نہیں ہو سکتا, بٹ اوپن بیلٹنگ اگر ہو جائے تو اس سے کافی زیادہ ہیلپ ہوگی اور ہارس ٹریڈنگ کے جو اس عمل کو روکا جا سکتا ہے. لیکن ہم نے دیکھا کہ پاکستان پیپلز پارٹی بھی somehow شفاعت از ویری کانفیڈنٹ اباؤٹ دی سینیٹ الیکشنز. وہ جب نمبر گیم کی بات کری اور پھر نون لیگ یہی کہتی تھی پی ڈی ایم میں ان کے اتحادی کہ آپ کے پاس اگر نمبرز ہیں تو نمبر تو ہمارے ساتھ شیئر کریں, لیکن نمبر somehow شیئر نہیں کرے, اور ہم انسیکیورٹیز دیکھ رہے ہیں اس میں مسلم لیگ نون کی کتنی ہیں. اسی والے سے بات کرنے کے لیے جناب ہمارے ساتھ مسلم لیگ نون کی رہنما اسما بخاری, ان کو شامل گفتگو کریں گے. اسما, تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس. اسما, یہ بتائے گا کہ حکومت انتخابات میں شفافیت اور خرید و فروخت ہم دیکھتے ہیں کہ کس طریقے سے ہارس ٹریڈنگ ہوتی ہے, اس کو روکنے کے لیے ایک آئینی پیکج لا رہی ہے, 3 تجاویز اس میں شامل ہیں. اس حوالے سے آپ کی پارٹی کا کیوں موقف ہے, کیونکہ اگر یہ آ جاتا ہے آئینی پیکج تو یہ تو سب کے حق میں ہوگا. ماہرین نہ جاتے جو اعتبار ہوتا, پہلے تو حکومت جو ہے وہ اعتراف جرم کرے اور اس بتائے کہ پچھلے سینٹ کے الیکشن میں جب چودھری سرور صاحب کے پاس 35 ووٹ تھے, ان کے بیلٹ باکس کے اندر سے 44 کیسے نکلے تھے, پہلے تو اس کا اعتراف کرے. پھر اس کے بعد چیئرمین سینٹ کے الیکشن میں جو انہوں نے کارکردگی اور کارنامہ سر انجام دیا تھا, جس کے اندر جو ہے وہ ہمارے لوگ جو ہے وہ کس طرح سے ان کے پاس چلے گئے تھے, جس کو یہ آج بھی بڑی وکٹری سمجھتے ہیں. پہلے تو یہ اعتراف جرم ہوں گے اور عمران خان صاحب اس گند میں ملوث ہونے کا اعتراف کریں گے, پھر دیکھیں گے کہ آگے کیا. 3 ترامیم کی بات ہو رہی ہے جناب. ایک ترمیم تو یہ آ رہی ہے کہ بیلٹ خفیہ نہیں ہوگا, یہ بات تو چلے, وہ شو آف ہینڈ جس کو ہم کہتے ہیں, مطلب شو آف ہینڈ ٹیکنیکلی تو نہیں ہو سکتا, لیکن بیلٹ اوپن ہوگا, ایک چیز. دوسری آ گئی جناب کہ جو بیرون ملک جو یا دوہری شہریت کے جو حامل افراد ہیں وہ بھی اس مطلب سینیٹر بن سکیں گے, سینٹ کے انتخابات میں حصہ لے سکیں گے. جو تیسری ترمیم ہے وہ یہ کہ وزیر اعظم کا انتخاب کی طرح جیسے ان کا جو ووٹ ہوتا ہے, جب وزیر اعظم کا ہاؤس میں انتخاب ہو رہا ہوتا ہے تو پتہ ہوتا ہے کہ کون کس کے فیور میں ہے, تو سینٹ کے بھی الیکشن میں ایسے ہوگا کہ پتہ ہوگا کہ کون سا سینیٹر, کون سا بندہ جو ہے وہ کس کو ووٹ دے رہا ہے. تو یہ کچھ ترامیم ہے, بظاہر ان میں کوئی پرابلم نہیں نظر آ رہی اور کوئی ایسی وجہ بھی نہیں بن رہی کہ جس میں حکومت کا ساتھ نہ دیا جائے, کیونکہ پریسیڈنٹ سیٹ ہو رہا ہے. تو اپوزیشن کیا کرے گی اس پہ, حکومت کا ساتھ دے گی؟ اب دیکھیے نا, عجیب بات ہے. عمران خان صاحب کے ذرا کلپس نکالیے, وہ دوہری شریعت کے حوالے سے کیا کہا کرتے تھے. آج چونکہ اپنے مافیاز اور اپنے دوست جو ہیں وہ دوہری شریعت والے ہیں, ان کی دوہری شریعت جو ہے وہ ختم نہیں ہونے دینی, سو ان کے لیے اپنے دوستوں کے لیے قانون بدلوایا جا رہا ہے. میں آپ کو یاد کرانا چاہتی ہوں کہ ہمارے 2 سینیٹرز اس وقت جب چیئرمین سینٹ کا الیکشن ہونے والا تھا, ہماری 2 سینیٹرز کو جو ہے وہ ٹیکنیکل بنیادوں پر سپریم کورٹ نے جو ہے وہ نااہل قرار دے دیا تھا اور جو ہے وہ وہاں پر سپیئر نہیں کیا گیا تھا. تو یہ عمران خان صاحب کے دوستوں کے لیے تو آئین پاکستان میں ترمیم نہیں ہو سکتی, نہ ہم عمران خان صاحب کے دوستوں کے لیے جو ہے وہ آئین کا حلیہ بگاڑنے کی اجازت دے سکتے ہیں. اچھا اسما, جو تجاویز جو امینڈمنٹ کی جو تجاویز جو ہیں جو دی گئی ہیں اس کے مطابق سینٹ کے انتخابات بھی ووٹ کے ذریعے قابل شناخت ہو سکے گا, تو نون لیگ اس کی مخالفت کیوں کر رہی ہے؟ دیکھیے, بات مخالفت کی نہیں ہے, بات اصول کی ہے. جیسے نے کہا کہ پہلے جو گناہ کیے ہیں پہلے ان کا اعتراف کریں. پھر دوسری طرف آپ یہ دیکھیے کہ ایک طرف آپ تماشا کر رہے ہیں کہ جی وہ بڑی ٹرانسپیرنسی چاہتے ہیں, عمران خان صاحب بڑا ان کو فکر ہے کہ ٹرانسپیرنسی ہونی چاہیے. دوسری طرف بزدار صاحب جو ہے وہ 50 کروڑ روپے کا جھنجھنا دکھا کر ہمارے ایم پی ایز کو جو ہے وہ خریدنے کی کوشش کر رہے ہیں. اللہ کا فضل یہ ہے کہ 160 ممبر ہیں ہمارے, 165 ممبرز تھے ہمارے, جن میں سے ہم نے 5 کو نکال دیا. 2.5 سال کی محنت میں انہوں نے 5 لوٹے اکٹھے کیے. اب کل ایک نئے موصوف جو ہیں وہ بھی جا کے مل کے آ گئے ہیں. سو ایک طرف آپ یہ کر رہے ہیں اور یہ ہماری جو اس کے اوپر بات مخالفت کی نہیں ہے, ان کے اپنے اندر فارورڈ بلاک بن چکے ہیں, ان کے اپنے ممبرز, ایم این ایز, ایم پی ایز فلور آف دا ہاؤس کرپشن کے الزامات بھی لگا رہے ہیں, حکومت کی کارکردگی پر بھی بات کر رہے ہیں اور وہ جو ہے وہ ان سے خوش نہیں ہیں. سو اس کو کور کرنے کے لیے اور ٹیکل کرنے کے لیے جو ہے یہ آئینی ترمیم لا رہے ہیں. نہ یہ آئین پاکستان سے مخلص ہیں, نہ یہ پاکستان سے مخلص ہیں, اس لیے یہ اپنے مفادات کی گیم کھیلنا چاہتے ہیں. اور ہم ان سے کوئی بھی بات کریں تو این آر او بن جاتا ہے. تو بھائی اب تو ہم نے طے کر لیا نا کہ ہر بات تو این آر او ہوتی ہے, تو ہم تو نہ ان سے این آر او لینا چاہتے ہیں اور نہ ان کو اب این آر او دینا چاہتے ہیں. نہیں, تو وہ یہ بات آپ کا ہے یا آپ کا جو موقف ہے کہ آپ لوگ بات کریں تو کہتے ہیں جی آپ این آر او لینا, آپ کی تو مطلب بات کرنے کی اجازت نہیں ہے. لیکن چلیں مان لیتے ہیں
کہ ظاہر ہے حکومت کو نمبرز چاہیے, اگر اس کو قانون بنانا ہے obviously ان کو نمبرز چاہیے, تو نمبرز کے لیے ان کو آپ کا ساتھ چاہیے ہوگا. اگر وہ واقعی اس میں سنجیدہ ہیں تو ان کو آپ سے رابطہ بھی کرنا پڑے گا. تو رابطہ ہوا؟ ابھی تک ہم سے کوئی فارملی رابطہ نہیں ہوا ہے. فارملی رابطہ ہوگا تو دیکھیں گے کیا کرنا ہے, لیکن میری معلومات کے مطابق قائد میاں محمد نواز شریف صاحب نے کسی بھی قسم کا کوئی تعاون ان سے کرنے سے منع کیا ہے. ہم ان سے ملک کے وسیع تر مفاد میں انڈیا حملہ کرے تب بیٹھ جائیں, کووڈ آئے ہم تب بیٹھ جائیں, لیکن ان کا جو ایک تکبر ہے, ان کا جو ایک غرور ہے, وہی ختم نہیں ہوتا, اور باہر آ کے یہ NRO کی باتیں کرتے ہیں. تو ہم نے طے کر لیا ہے نہ NRO دیں گے اور نہ NRO لیں گے. ہم نے طے کر لیا ہے NRO دیں گے نہ NRO لیں گے. یہ کہنا تھا اسما بخاری صاحبہ کا, جو کہ ہمارے ساتھ موجود تھی, اور ہم سینٹ کے الیکشنز کے والے سے بات کر رہے تھے, جو آئینی پیکج جس میں 3 جو امینڈمنٹس ہے جو تجویز کی گئی ہیں اس کے حوالے سے. مطلب یہ جو امینڈمنٹس ہیں نا یہ بڑی کروشل ہے, کیونکہ میں جیسے بتا رہا ہوں کہ حکمران اتحاد کے پاس نمبرز ہیں, وہ بڑے کانفیڈنٹ ہیں, اور خاص طور پر پنجاب میں ان کے پاس بڑے بہتر نمبرز ہیں, تو ان کو وہ تو سیکیور کر رہے ہیں خود کو. لیکن جو پنجاب میں ابھی وہ جو MPs ناراض ہوئے ہیں, what about that? obviously ابھی تو it's true ہے, لیکن ہم جو کرنٹ سیناریو اس کی بات کر رہے ہیں نا, اگر یہ جو ترامیم ہے یہ ایکسیپٹ ہو جاتی ہیں, سوائے دوسری ترمیم کی جس میں بیرون ملک پاکستانیوں کے حوالے سے جس پہ بات چیت ہو سکتی ہے, لیکن جو پہلی اور تیسری ترمیم ہے, ایک تو یہ کہ کوئی سینیٹر, کوئی جو MP ہے یا MNA ہے, وہ انونیمس ووٹ نہیں ڈال سکے گا, اس کا ووٹ قابل شناخت ہوگا, پتہ چلے گا جی اس نے کس سینیٹر کو کب ووٹ دیا. تو ایک تو اس سے ہارس ٹریڈنگ کا خاتمہ ہوگا. اور جو پہلی ترمیم ہے وچ از کہ جناب کوئی ووٹ خفیہ نہیں ہوگا, وہ باہر آ کے کچھ کمٹ کرے, اندر جا کے کسی اور کو ووٹ ڈال دے, ایسے نہیں ہوگا. اپنی پرائورٹیز اس نے جس طرح سے رکھی ہیں وہ اس کے حوالے سے جانی جائیں گی. یہ بہت ضروری ہے ٹرانسپیرنسی اور ہارس ٹریڈنگ روکنے کے لیے. پاس میں بھی بہت ساری پارٹیز جو ہیں وہ ہارس, دیکھا جائے تمام تر پارٹیز جو ہیں سمہاؤ کہیں نہ کہیں ہارس ٹریڈنگ سے متاثر ضرور ہوئی ہیں سینٹ کے الیکشنز کو لے کے. خیر آگے بڑھتے ہیں, اور ایک بہت بڑا مسئلہ ہمارے سامنے ہے جس کو حل کرنے کی ضرورت ہے. آپ کو معلوم ہے کہ پاکستان کو پانی کی کمی کے شدید خطرات جو ہیں وہ لاحق ہو گئے ہیں, اور عالمی بینک نے تو خبردار بھی کر دیا ہے. ایک حالیہ رپورٹ آئی ہے جی, اس کے مطابق پاکستان کو 2020 میں زیر زمین پانی کے شدید بحران کا سامنا کرنا پڑا, اور اعداد و شمار کے مطابق پنجاب میں 50% پانی کی ضروریات جو ہیں وہ زیر زمین پانی سے ہی پوری کی جا رہی ہیں. جناب ہوتا یہ ہے کہ آپ گھر بناتے ہیں, گھر بنا کے آپ کہتے ہیں سرکاری نلکے کا بھی کنیکشن لگوا لو, جب تو وہ سرکاری میں ٹائم لگتا ہے, آپ کہتے ہیں کوئی مسئلہ نہیں, بورنگ کرا, بورنگ کرتے ہیں جی. بورنگ کرنے کے بعد پہلے سال تو واہ پانی آتا ہے, بلکہ اتنا پانی آتا ہے کہ سیپیج آ جاتا ہے. دوسرے سال پانی ذرا کم ہوتا ہے, تیسرے سال اور کم ہوتا ہے, چوتھے سال بالکل خشک ہو جاتا ہے. آپ کہتے ہیں ایک اور بور کرا لو, بور 25 فٹ ڈیپ ہو جاتا ہے. 25 فٹ ڈیپ کرنے کے بعد پھر پانی نکلنا شروع ہوتا ہے 25 فٹ ڈیپ. وہ گھر پنجاب میں جن کے 20 فٹ سے پانی نکل رہا تھا وہ 250 فٹ تک چلے گئے, بور کرتے ہوئے 250 فٹ تک چلے گئے. ان کو بڑے پاور کے پمپس لگانے پڑ رہے ہیں. اور یہ کیونکہ کوئی کسی کو اندازہ نہیں ہے کہ یہ جو زیر زمین پانی آپ استعمال کر رہے ہیں, ایک تو یہ غیر قانونی, دوسرا آپ اپنی زمین کے ساتھ, اپنے ملک کے ساتھ ایک طرح کی دشمنی مول لے رہے ہیں. لیکن آپ کا قصور نہیں ہے جناب. اگر پاکستان میں پانی کے بڑے ذخائر موجود ہوں تو ہم اس سب چیز سے بچ سکتے ہیں, لیکن ہمارے پاس ذخائر موجود نہیں ہے. ذخائر ورلڈ بینک رپورٹ کہہ رہی ہے ایگزیکٹلی صاف پانی کے ذخائر جب ہمارے پاس ختم ہوتے جا رہے ہیں, پھر خدشہ کیا ہے کہ ہمیں گندا پانی جو ہے نا وہ ہماری خوراک کا حصہ بن جائے گا. تو اسی والے سے بات کریں گے قانون دان اس ایڈوکیٹ صاحب ہمارے ساتھ موجود ہے. شاہ صاحب بہت شکریہ آپ کا, آپ نے وقت دیا. شاہ صاحب ورلڈ بینک کی جانب سے ایک بار پھر پاکستان میں پانی کی کمی کے خطرات کا خدشہ ظاہر کیا گیا ہے. جو آپ کے سامنے جو مین وجوہات ہیں وہ کیا ہیں؟ جتنے بھی پانی کے جو ریسورسز ہیں اس پہ امیڈیٹلی کنٹرول چونکہ انڈیا کا ہے, اور انڈیا میں آپ کو پتہ ہے کہ ایک بہت ہی ہاکش ایک اینٹی پاکستان رجیم موجود ہے, اور وہ وہاں پہ انہوں نے بڑے اگریسو پلانز وہ بنا رہے ہیں. خاص طور پہ وہاں پہ جو ڈیمز بن رہے ہیں اور پانی کو ڈائیورٹ کیا جا رہا ہے, اور ایک طرح سے پانی کو اسٹریٹجک ویپن کے طور پہ استعمال کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. تو پاکستان کو چاہیے کہ نہ صرف انٹرنل بلکہ ریجنل لیول پہ کوئی ایک جو ہے واٹر ریلیٹڈ پالیسی کے لیے کوئی کنسنسس بنایا جائے. اور جو انڈس واٹر ٹریٹی تھی اس پہ بھی آپ کو پتہ ہے کہ بہت زیادہ لٹیگیشن ہے, اور اس کا بھی انڈیا اس کو جو ہے نہیں مان رہا. تو آنے والے وقتوں میں بالکل درست بات ہے کہ پاکستان کو پانی کی جو ہے وہ قلت کا سامنا ہوگا, اور جیسے ہماری پاپولیشن پانی قلت کا تو سامنا ہے پاکستان کو, ہوگا کیا مطلب پاکستان اب
वर्ल्ड बैंक की रिपोर्ट में तो पाकिस्तान के लिए वाटर स्केर्स कंट्रीज का स्केर्स ये हम सोमालिया या साउथ सूडान के लिए इस्तेमाल करते थे, वाटर स्केर्स होते जा रहे हैं हम लोग। तो वाटर स्केर्सिटी को हम कैसे काबू करेंगे? फ्लड आता है, साल में एक दफ़ा पानी आता है, जैसे हमारे जो कराची के घर हैं उनमें 3 महीने में एक दफ़ा पानी आता है, हम टैंक भर लेते हैं। तो वो फ्लड आता है साल में एक बार, वो फ्लड तो हम सारे का सारा समंदर की तरफ डाइवर्ट कर देते हैं, सारा फ्लड जो है वो समंदर चला जाता है, कोई स्टोरेज नहीं होती। एक तरबेला एक मंगला 2 स्टोरेजेस हैं हमारे पास, तो स्टोरेज तो हमने बढ़ाई नहीं, आबादी में हमारा दुगना इजाफा हो गया, इसको फिर कैसे कंट्रोल करेंगे? ये तो कोई प्लान ही नहीं है हमारे पास। फिर समंदर में तो पानी बिल्कुल नहीं फेंका जा रहा क्योंकि पानी इतना है ही नहीं। हाँ, जब सैलाब आता है, बहुत ज़्यादा तूफ़ानी किस्म के कोई सैलाब आते हैं और रेन फ्लड्स आती हैं, तो उसमें आप कह सकते हैं कि वो पानी फिर समंदर में जाता है। तो पूरी दुनिया में यही होता है कि छोटे छोटे डैम्स बनाए जाते हैं जिसमें पानी को कंजर्व किया जाता है। अब यहाँ पे मुसीबत ये है कि 3 चीज़ें जो इम्पोर्टेंट हैं, तीनों चीज़ें हम नहीं करते। नंबर 1, हम वाटर मैनेजमेंट नहीं करते। नंबर 2, हम वाटर कंजर्वेशन नहीं करते, वाटर को बचाते नहीं है। बचाने के लिए आपको छोटे छोटे डैम्स बनाने की ज़रूरत है जहाँ पे सैलाब आए, अगर बारिश आए तो वो पानी जमा होना शुरू हो जाए वहाँ पे, और वो आपके लिए काफ़ी हो जाता है। और तीसरा है कि पानी की क्वालिटी को बचाना है। अब आप देखें कि जिस तरह आपने पहले इशारा किया, वो कंटेमिनेशन जो है अब इस वक्त पूरे पाकिस्तान में जो पीने का पानी है वो पीने के काबिल नहीं है, क्योंकि वो उसमें सनती फुजला, उसमें जो है शहरों का गंद, उसमें इवन अस्पतालों के जो है सारे फुजले जो है वो सारे पानी के ये बड़ी अनफॉर्चुनेट बात है जी। और आपने कहा छोटे छोटे डैम हल नहीं होते जी। वाटर स्टोरेज कभी भी छोटे डैमों से नहीं होती, स्टोरेज के लिए बड़े डैम बनते हैं। छोटे डैम रन ऑफ रिवर होते हैं, पानी वो दरिया के साथ ही जो है ना उनका फ्लो रहता है, कभी भी ये स्टोरेज नहीं होती। टेक्निकली दिस इज नॉट साउंड, बट अल्लाह करे पाकिस्तान में बड़े डैम्स बने और बन रहे हैं, अल्लाह करे जल्दी मुकम्मल हो जाए। आप लोगों से इंशाल्लाह मुलाकात होगी अब पीर को। बिल्कुल जी, अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। शादरी आबादरी, अल्लाह हाफिज़। Fly with PIA and save gold. Register now. Scan QR code and register yourself to get gold and loyalty benefits. Powered by ARY Sahulat Wallet.